अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल रीडर्स। आज हम जो नावल पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है दिल ने तुम्हें चुन लिया और इस नावल की राइटर हैं नैयर लिशारी। तो चले नावल स्टार्ट करते हैं। निकाह, आपका दिमाग ठीक है? मैं आपसे निकाह नहीं कर सकती, वो गुस्से से बोली। महरमा जी, निकाह तो होना ही है आपका, वो भी अभी और इसी वक्त, और वो भी अरहम अफंदी से। दुनिया की कोई ताकत इस निकाह को होने से रोक नहीं सकती। अरहम ठोस लहजे में बोला, मुझे ये निकाह नहीं करना प्लीज़। महरमा ने इसके सामने हाथ जोड़ दिए। महरमा जी, मुझे मजबूर ना करें, बाहर चलो, मौलवी साहब आ चुके हैं और वैसे भी निकाह के बाद मैं आपको यूनिवर्सिटी वापस छोड़ आऊँगा। जल्दी करो, देर हो रही है, आपका भाई आने वाला होगा। अरहम जल्दी से बोला, आपको अल्लाह का वास्ता मुझ पर रहम करो। मैं नहीं जानती कि आपकी मुझसे या मेरे ख़ानदान से क्या दुश्मनी है, प्लीज़ मुझे यूनिवर्सिटी छोड़ाओ। वो रोने लगी और वो इसके कदमों में बैठकर हाथ जोड़ दिए। ठीक है, निकाह नहीं करते, तुम्हारी मर्जी, निकाह के बगैर ही तुम्हारे साथ वक्त गुजार लेता हूँ। निकाह हुआ को वापस भेज देता हूँ, तुम ऐसे ही मुनासिब लगता है तो मुझे भी कोई इतराज़ नहीं। अरहम ने दरवाज़ा बंद किया और कुंडी चुराने लगा। महरमा के हाथ इसकी अपनी गोद में गिर गए। वो जो इसके कदमों में हाथ जोड़े बैठी थी, इसकी हालत ऐसी थी जैसे जिस्म में जान ना हो। इसकी आंखों से आंसू बहने लगे। इसने अपना सर झुका लिया जैसे अपनी ही किस्मत से हार गई हो। वो बोली तो इसको खुद भी अपनी बात पे यकीन ना आया। मैं निकाह के लिए तैयार हूँ, महरमा आहिस्ता से बोली। ठीक है, तो फिर बाहर आ जाओ। ये कहते हुए अरहम बाहर चला गया। थोड़ी देर बाद निकाह हो गया। वो महरमा शाह से महरमा अरहम अफंदी बन गई। इसे अपनी किस्मत पर यकीन नहीं आया, क्या से क्या हो गया था। वो महरमा बीबी थी जिसकी पाकीज़गी की गवाही पूरा गांव देता था। इसका घराना मजहबी था और वो बचपन से पर्दा करती आई थी। बाबा और भाई के अलावा आज तक इसे किसी ने नहीं देखा था। फिर ये सब कैसे हो गया? कौन है ये शख्स? ये मुझे कैसे जानता है? क्या जवाब दूंगी मैं बाबा और भाई को? बाबा तो मर जाएंगे। ये सब सुनकर वो अपनी बेगुनाही का कैसे यकीन दिलाऊंगी मैं सबको? वो ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। अरहम अली और बाकी लोगों को छोड़कर वापस आया तो सामने सोफे पर बैठी रो रही थी। इसने ब्लैक कलर की चादर ओढ़ी हुई थी जिससे इसका पूरा जिस्म तकरीबन ढका हुआ था। वो पहली ही नज़र में इसकी मासूमियत पर दिल हार बैठा था। ये नहीं कि इसने खूबसूरत लड़की नहीं देखी थी। बचपन से लेकर आज तक इसकी बहुत सी लड़कियों से दोस्ती रही थी, लेकिन दिल ने सिर्फ महरमा को चुना। इससे पहली दफ़ा देखकर इसने फैसला कर लिया था कि महरमा ही की दुल्हन बनेगी। इसे रोते देखकर इसके दिल को कुछ होने लगा। महरमा, मैं ऐसा नहीं चाहता था। अगर आपके बाबा मान जाते तो ये सब ना होता। इसे देखकर महरमा एकदम से खड़ी हो गई। मुझे यूनिवर्सिटी छोड़ आए, मुझे कोई बात नहीं सुननी आपकी। वो गुस्से से बोले। आप मेरी बात सुने बगैर यहाँ से नहीं जाएंगी, वो प्यार से बोला और साथ ही इसे बाजुओं से पकड़ लिया। महरमा को ऐसा लगा जैसे पूरे जिस्म में आग की लहर दौड़ गई हो। पता नहीं अब ये शख्स मेरे साथ क्या करने वाला है। इसे समझ नहीं आ रही थी क्या करे। छोड़ो मुझे, महरमा ने इसे जोर से पीछे धकेला और साथ ही मेज से फ्रूट काटने वाली छुरी उठा ली और कांपती हुई आवाज़ में बोली, अब मेरे करीब ना आना। इसके हाथ में छुरी देखकर अरहम की जान निकलने लगी। महरमा, इसे रख दो प्लीज़, मेरी बात मानो। वो आगे बढ़ने लगा ताकि इसे छुरी ले सके। मेरे करीब मत आना। वो जोर से चलाई और साथ ही अपनी छुरी से अपने हाथ की रग काट ली। तेजी से खून बहने लगा। महरमा, महरमा, ये तुमने क्या कर दिया? वो भागकर इसके पास आया और इसे अपने बाजुओं में थाम लिया। मुझे तुमसे नफरत है। और साथ ही वो बेहोश हो गई। महरमा, महरमा, आंखें खोलो, वो जोर से चिल्लाने लगा। फैज शाह और इसकी मिसेज रुखसाना यूनिवर्सिटी गेट पर पहुंचे। इसने रुखसाना से कहा, महरमा को बुला कर ले आओ। रुखसाना अंदर गई, लेकिन इसे महरमा कहीं नजर ना आए। इसने गेट पर खड़े गार्ड से महरमा के बारे में पूछा। जो कुछ गार्ड ने इसे बताया वो सुनकर हैरत ज़दा रह गई। इसने गार्ड को कुछ कहा और पैसे देकर वापस आ गए। जब फैज शाह ने पूछा महरमा नहीं आई तो इसने कहा महरमा किसी लड़के के साथ भाग गई है। क्या बकवास कर रही है रुखसाना? वो गाड़ी से निकला और भागता हुआ गेट की तरफ आ गया। गार्ड को गिरबान से पकड़कर बोला, मेरी बहन किधर है? साहब, मुझे क्या पता, यहाँ तो रोजाना हजारों लड़कियाँ अपने यारों के साथ जाती हैं। आपकी बहन भी किसी के साथ चली गई होगी, मुझे क्या पता। बकवास बंद करो, मेरी बहन ऐसी नहीं है, वो बहुत मासूम है। फैज शाह गुस्से से बोला। साहब, हर कोई यही कहता है, मेरी बहन ऐसी नहीं, मेरी बहन ऐसी नहीं। मैंने अपने इन गुनाहगार आंखों से इस लड़के के साथ गाड़ी में बैठते हुए देखा है। गाड़ी का नंबर बताओ, जल्दी बताओ। फैज शाह बोला।
साहब मैंने नंबर नहीं देखा। गार्ड की ये बात सुनकर वो हारे हुए जुआरी की तरह वापस आ गया और गाड़ी में बैठ गया। मेरी महरमा ऐसी नहीं है, वो अपने आप से बोला। मैं कहती रही शहर में दाखिला ना करवाओ, वहाँ जाकर लड़कियाँ ख़राब हो जाती हैं, पर मेरी कौन सुनता है। सबको लगता है मैं इस ख़ानदान की और महरमा की दुश्मन हूँ। अब देख लो क्या गुल खिलाया है उसने। बस कर जाओ रुखसाना, महरमा ऐसी नहीं है, तुम जानती हो इसे। वो बहुत मासूम है, फैज़ बहन की हिमायत में बोला। अच्छा ठीक है, तो फिर किधर गई है तुम्हारी बहन? बोलो, रुखसाना इसकी बात काटती हुई बोली। ढूंढ लूँगा इसे, चुप कर जाओ तुम। और फिर गाड़ी तेज़ी से गांव की तरफ मोड़ गया। अरहम अफंदी महरमा को अपने बाजू में उठाए हॉस्पिटल ले आया। मम्मा कहाँ हैं? इसने रिसेप्शन पर पूछा और इमरजेंसी की तरफ भागा। वहाँ बैठी डॉक्टर नाजली अरहम के बाजू में लड़की को देखकर हैरान रह गई और साथ वाली लड़की से कहा, जल्दी से मैडम को बुलाओ। अब अगली हैरान होने की बारी मैडम फरजीन की थी। वो बेड पर बेहोश पड़ी लड़की को ऐसे देख रही थी जैसे कोई बिच्छू हो जो इसे अभी डस लेगा। इसने साथ ही डॉक्टर को कुछ कहा और बाहर आ गई, जहाँ सामने खड़ा इसका बेटा अरहम रो रहा था। इसे देखकर वो भागकर अपनी माँ के पास आया और बोला, मम्मा महरमा को बचा लो इसे प्लीज़, जिंदा नहीं रह पाएगा आपका बेटा इसके बगैर। अरहम, ये लड़की तुम्हारे साथ? वो खैरत ज़रा थी। मम्मा वो मेरी बीवी है, मैंने इससे निकाह कर लिया है, आपकी बहू है, बचा लें इसे। डॉक्टर फरजीन हैरत से अपने बेटे को देखने लगी। मम्मा जान है इसमें आपके बेटे की। डॉक्टर फरजीन जल्दी से वापस इमरजेंसी में चली गई। अरहम डॉक्टर नाजली जो पीछे खड़ी सब सुन रही थी, दुख को शाख की कैफियत में बोली, वो भी तो अरहम से प्यार करती थी। नाजली दुआ करो महरमा को कुछ ना हो। महरमा नाजली ने नाम दोहराया और बोली, कहीं ये वो लड़की तो नहीं जिसका रिश्ता आंटी और अंकल 3 दफ़ा लेकर गए थे? हाँ नाजली, ये वही लड़की है, मैंने इससे निकाह कर लिया है, अब वो मेरी बीवी है। नाजली प्लीज़ दुआ करो महरमा को कुछ ना हो। अरहम तसल्ली रखो, इसे कुछ नहीं होगा, तुम्हारी माँ इसे बचा लेगी, क्योंकि इसकी जान तुम हो और उसे पता है इस बेटे की जान महरमा में है, तो फिर वो कैसे महरमा को कुछ होने दे सकती हैं। नाजली भराए हुए लहजे में बोली, कैसे बताती इसे कि अरहम, मैंने तो बचपन से तुम्हारे ख्वाब देखने शुरू किए थे, लेकिन अरहम को इसकी मोहब्बत कभी नज़र ना आई, वो सिर्फ उसे अपनी दोस्त समझता था। अरहम, मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने को लेकर आती हूँ, वो कहकर चली गई। डॉक्टर फरजीन ने महरमा की ड्रेसिंग खुद की खून बह जाने की वजह से वो अभी तक बेहोश थी और वही इसके पास बैठ गई। इसके चेहरे की तरफ देखने लगी। बिला शबा वो बहुत खूबसूरत लड़की थी, सफ़ेद रंग, गुलाबी गाल, गनी पलकें, और उसकी खूबसूरती की सबसे बड़ी वजह थी इसके चेहरे की मासूमियत। महरमा को देखकर इस पर वैसे ही प्यार आ रहा था जैसे अरहम पर आना था। ये लड़की अब इसकी बहू थी, इसके बेटे की बीवी, सबसे बढ़कर इसके बेटे की मोहब्बत थी। डॉक्टर फरजीन ने उठकर इसकी पेशानी पर बोसा दिया और दुआ की, या अल्लाह सब ठीक कर देना। मैं जानती हूँ मेरा बेटा कुछ गलत कर ही नहीं सकता, लेकिन क्या करूँ, वो मेरा बेटा है, अकलौता बेटा, और जिसे मैंने बड़ी मिन्नत और मुरादों से आपसे लिया। या अल्लाह सब ठीक कर देना। वो इस लड़की के दिल में भी मेरे बेटे के लिए मोहब्बत डाल देना। माँ हूँ इसकी खुशियों की दुआ मांगती हूँ आपसे। डॉक्टर फरजीन और समद अफंदी ने मोहब्बत की शादी की। डॉक्टर फरजीन जब मेडिकल कॉलेज के स्टूडेंट थी तो साथ वाली यूनिवर्सिटी में सरमद अफंदी बिजनेस का तालिब इल्म था। इन दोनों की मुलाकात यूनिवर्सिटी के कैंटीन में हुई। डॉक्टर फरजीन अपने दोस्तों के साथ आई हुई थी। पहले इन दोनों की आपस में दोस्ती हुई, फिर कब ये दोस्ती मोहब्बत में तब्दील हुई इन्हें पता भी न चला। दोनों अक्सर घंटों यूनिवर्सिटी में बैठे बातें करते रहते। डॉक्टर फरजीन का ताल्लुक मिडिल क्लास से था, लेकिन सरमद अफंदी लाहौर के एक मशहूर कारोबारी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे। वो अभी भी यूनिवर्सिटी के बाद कारोबार को देख रहे थे। इनकी एक बहन माहीन थी जो शादी के बाद अमेरिका चली गई थी अपने शोहर के साथ। फरजीन की एक छोटी बहन नूरियन थी, इसका बाप क्लर्क था। डॉक्टर फरजीन की पढ़ाई मुकम्मल होने के बाद सरमद अफंदी ने इससे शादी कर ली। वो दोनों अमेरिका चले गए, लेकिन 2 साल गुजरने के बाद भी इनकी कोई औलाद ना हुई। डॉक्टर फरजीन हर वक्त परेशान रहती। इन दोनों ने बहुत इलाज करवाया, लेकिन बच्चा ना हुआ। इसकी परेशानी को देखते हुए सरमद वापस पाकिस्तान आए और लाहौर में घर के करीब एक हॉस्पिटल फरजीन के नाम से बनवाया ताकि फरजीन मसरूफ़ हो जाए। इसी दौरान इसकी बहन नौरीन की शादी एक बैंक ऑफिसर से हुई।
اور شادی کی 1 سال بعد اللہ نے اسے بیٹی دی جس کا نام انہوں نے نازلی رکھا۔ ڈاکٹر فرزین اپنی بانجی سے بہت پیار کرتی تھی۔ 1 سال بعد نورین کے گھر بیٹا پیدا ہوا تو فرزین نازلی کو اپنے گھر لے آئی، لیکن نورین کے شوہر افضل کو یہ بات پسند نہیں آئی، اس لیے وہ نازلی کو واپس چھوڑ آئی۔ ڈاکٹر فرزین اپنے ہاسپٹل میں مصروف ہو گئے، لیکن اولاد کی کمی شدت سے محسوس ہوتی تھی اور وہ ہر وقت ذہنی طور پر پریشان رہتی تھی۔ آخر شادی کے 7 سال بعد اللہ نے انہیں بیٹا دیا جس کا نام انہوں نے ارحم رکھا۔ ارحم کے بعد کوئی اولاد نہ ہوئی۔ ارحم فرزین اور سلمت کی کل کائنات تھی۔ ڈاکٹر فرزین نے اپنے بیٹے کی کبھی خواہش رد نہیں کی تھی۔ وقت گزرتا گیا، ارحم بڑا ہو گیا۔ اسے بھی اپنے باپ کی طرح بزنس سے دلچسپی تھی اور وہ ایک پرائیویٹ یونیورسٹی سے MBA کر رہا تھا۔ سلمت کا بزنس پہلے بھی زیادہ وسیع ہو چکا تھا، اس کا شمار پاکستان میں مشہور بزنس مین میں ہوتا تھا۔ ابھی 3 مہینے پہلے ارحم نے اسے بتایا تھا کہ اسے ایک لڑکی پسند ہے اور وہ لڑکی شادرہ سے آگے ایک گاؤں میں رہتی ہے اور سید خاندان سے تعلق رکھتی ہے۔ ڈاکٹر فرزین کی خواہش تھی کہ وہ اپنی بھانجی نازلی کو اپنی بہو بنائے، جو ارحم سے 4 سال بڑی تھی۔ ڈاکٹر بن چکی تھی، اس کے ہی ہسپتال میں کام کرتی تھی، لیکن جب ارحم نے اس سے بات کی تو اس نے کہا، مما آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ نازلی کو میں نے ہمیشہ بہن سمجھا ہے، وہ میری اچھی دوست ہے، لیکن میں اس سے شادی نہیں کر سکتا۔ بیٹا نازلی میں کیا کمی ہے؟ خوبصورت ہے، ڈاکٹر ہے اور سب سے بڑھ کر تم اسے بچپن سے جانتے ہو، ساتھ کھیل کر بڑے ہوئے ہو۔ ڈاکٹر فرزین بولی، مما پلیز مجھے مہرمہ سے شادی کرنی ہے، مجھے اس سے محبت ہو گئی ہے۔ مما میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ مجھے ایک گاؤں میں رہنے والی لڑکی سے محبت ہو جائے گی، وہ بھی پہلی نظر میں۔ مما آپ کو پتا ہے جب میں اور علی شادرہ سے آگے علی کے جو رشتہ دار رہتے ہیں ان کے گھر گئے تھے، واپس آتے ہوئے ہمیں راستے میں ایک گاڑی نظر آئی جس کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا۔ ڈرائیور باہر کھڑا تھا، میں مدد کرنے کے خیال سے باہر گیا تو ڈرائیور نے کہا گاڑی سٹارٹ نہیں ہو رہی اور مہرمہ بی بی کو چوٹ بھی لگ گئی ہے۔ پیچھے سے ایک بزرگ خاتون کار سے نکلی اور اس نے کہا، اللہ وسعہ جلدی کر، میری بیٹی کا خون بہہ رہا ہے۔ ماں اگر آپ کہو تو ہم آپ کو گھر چھوڑ آتے ہیں۔ پہلے تو وہ خاتون نہ مانی، پھر مان گئی۔ میں نے علی سے کہا وہ وہاں پر ہی میرا انتظار کرے۔ میں گاڑی میں بیٹھ گیا، اس خاتون کے ساتھ ایک اور خاتون بھی تھی۔ پھر وہ دونوں ایک لڑکی کو پکڑ کر میری کار میں لائے جس کا چہرہ گلابی رنگ کی چادر سے ڈھکا ہوا تھا۔ ابھی ہم تھوڑی دور ہی گئے تھے کہ میری اچانک نظر شیشے سے پیچھے پڑی تو اس لڑکی کے چہرے سے چادر ہٹی ہوئی تھی۔ مما وہ بہت خوبصورت ہے، اس کے چہرے پر عجیب سی معصومیت اور نور سا ہے جس نے مجھے اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے۔ میں اس نور میں رنگ گیا ہوں۔ مما مجھے نہیں پتا باقی کا سفر کیسے کٹا، بس وہ چہرہ میری آنکھوں میں بس گیا۔ مما آپ میری ماں نہیں، بہترین دوست بھی ہیں، میں اس کے بغیر خوش نہیں رہ سکوں گا، آپ پلیز میرا رشتہ لے جائیں۔ اور مجھے تو حیرت ہو رہی ہے تم پر، جس لڑکی کو تم جانتے نہیں وہ کیسی ہے، اس کا مزاج کیسا ہے، کردار کیسا ہے، تم بس اس کی خوبصورتی پر دل ہار بیٹھے ہو۔ ڈاکٹر فرزین نے کہا، مما میرا دل کہتا ہے اس کا کردار بھی اس کی طرح معصوم اور اچھا ہوگا۔ ارحم بولا، ٹھیک ہے بیٹا، میں اور تمہارے پاپا جائیں گے، تمہاری خوشی سے بڑھ کر ہمارے لیے کچھ نہیں، تم تو میری زندگی ہو، اگر میرے بیٹے کو پسند ہے تو وہ تمہاری ماں کی بھی پسند ہے۔ مما شکریہ، آئی لو یو، آپ کی دنیا کی سب سے اچھی ماں ہے۔ اور ہم نے ماں کو گلے لگا کر کہا، بس کرو اب، ماں باپ کے لیے اولاد سے بڑھ کر کچھ نہیں ہوتا، اور اولاد تو ہر چیز ہی ایسی ہے کہ آپ اس کی ہر بات کو نظر انداز نہیں کر سکتے۔ اللہ تمہیں خوش رکھے، تمہاری ماں کی ہر خوشی تم سے لے کر صرف تم تک ہے۔ ڈاکٹر فرزین نے بیٹے کے سر پر بوسہ دیا اور آسمان کی طرف نظر اٹھا کر اپنے بیٹے کے لیے دائمی خوشیوں کی دعا کی۔ اکبر شاہ شادرہ سے آگے ایک گاؤں کچوالی میں رہتے تھے۔ اس کی شادی اپنی دایا زاد زینب سے ہوئی تھی۔ ان کے 2 بچے فیض شاہ اور مہرمہ شاہ تھے۔ ان کے گھر میں پردے کا خاص خیال رکھا جاتا تھا۔ فیض شاہ مہرمہ سے 7 سال بڑا ہے۔ اس کی شادی ساتھ والے گاؤں کی سید فیملی کی رخسانہ سے ہوئی۔ رخسانہ بدزبان اور جھگڑالو عورت ہے۔ اکبر شاہ اور فیض مہرمہ سے بہت پیار کرتے ہیں۔ فیض ہر وقت اپنی بہن مہرمہ کے لاڈ اٹھاتا ہے۔ مہرمہ ان کے خاندان کی سب سے خوبصورت لڑکی ہے۔ فیض اور رخسانہ کا 2 سال کا بیٹا توصیف شاہ ہے۔ مہرمہ نے ایف اے تک کی تعلیم گاؤں کے کالج سے حاصل کی اور آگے پڑھنا چاہتی تھی۔ اس نے ماں سے بات کی تو ماں نے کہا، مہرمہ جتنا تم نے پڑھ لیا کافی ہے، اب حارث چھٹی پر آئے گا تو ہم تمہاری شادی کر دیں گے۔
ماں مجھے بھی پڑھنا ہے، شادی نہیں کرنی، بابا سے کہیں مجھے لاہور کی کالج میں داخلہ دلا دیں۔ وہ ماں سے بولی، مہر پوتر اتنا پڑھ کر کیا کرے گی؟ تجھے پتا ہے ہمارے خاندان کی لڑکیاں اتنا نہیں پڑھتی، بس بیٹی بڑی ہوئی اور اس کی شادی کر دیتے ہیں۔ ویسے بھی لاہور میں داخلے کے لیے تمہارے بابا نہیں مانیں گے، ماں نے اسے پیار سے سمجھایا۔ ماں میں فیاض بھائی سے بات کروں گی، وہ میری بات نہیں ٹالتے، بابا کو بھی وہی منائیں گے۔ بیٹا تمہاری بھابھی کو بھی نہیں اچھا لگے گا، پہلے ہی بہت ڈرتی ہوں۔ حارث کی ضد کی وجہ سے ان لوگوں نے رشتہ تو کر لیا، لیکن رخسانہ خوش نہیں ہے۔ اللہ تمہارے نصیب اچھے کرے۔ میں جا کر کچن میں دیکھتی ہوں نورا مائی نے کھانا بنوایا ہے یا نہیں۔ ماں اٹھ کر چلی گئی۔ ماں کے جانے کے بعد وہ سوچنے لگی، حارث اور میری زندگی پتہ نہیں کیسے گزرے گی۔ بظاہر تو اچھا نظر آتا ہے، لیکن اگر وہ بھی بھابھی کی طرح ہوا تو کیا ہوگا؟ اس کے دل میں کبھی حارث کے لیے جذبات نہیں آئے تھے۔ حارث اس کی بھابھی کا اکلوتا بھائی تھا۔ وہ آرمی میں جاب کرتا ہے۔ جب توصیف پیدا ہوا تو اکبر شاہ نے پوتے کی پیدائش کی خوشی میں بہت بڑی دعوت کی، جس میں تمام گاؤں والے اور حارث کے گھر والے بھی آئے تھے۔ تب مہرمہ بھابھی کے کمرے میں توصیف کے پاس بیٹھی تھی۔ اسے اپنا سرخ سفید گول مٹول بھتیجا بہت پیارا لگ رہا تھا۔ حارث کمرے میں آیا تو بیڈ پر توصیف کے پاس بیٹھی سے باتیں کر رہی تھی۔ اس کے ریشمی بال اس کی کمر پر لہرا رہے تھے۔ حارث اسے دیکھتا رہ گیا۔ وہ اسے تکے جا رہا تھا جب مہرمہ کو اپنے چہرے پر کسی کی نظروں کی تپش محسوس ہوئی۔ جب اس نے دیکھا تو کمرے کے وسط میں کھڑا لڑکا اسے پرشوق نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ آپ کون ہیں اور کمرے میں کیسے آئے؟ اس نے جلدی سے چادر سر پر لی۔ وہ میں رخسانہ باجی سے ملنے آیا تھا اور توصیف کی مبارک دینے آیا تھا۔ آپ کون ہیں؟ یہ میری نند مہرمہ ہیں۔ حارث تم کب آئے؟ میں ذرا باہر مہمانوں سے ملنے چلی گئی تھی، رخسانہ نے بھائی کو گلے لگاتے ہوئے جواب دیا۔ مہرمہ جلدی سے کمرے سے باہر چلی گئی اور وہ دونوں بہن بھائی بیٹھ کر باتیں کرنے لگے۔ ایک ہفتے بعد حارث پھر رخسانہ سے ملنے آیا اور اس سے کہا کہ وہ مہرمہ سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ بھائی کی بات سن کر رخسانہ حیرت زدہ رہ گئی اور صدمے سے بولی، تمہیں اور کوئی لڑکی نہیں ملی؟ تو فوجی ہے، تمہارے لیے تو کوئی شہر کی لڑکی لے کر آؤں گی۔ نہیں باجی، مجھے مہرمہ سے شادی کرنی ہے، وہ بہت خوبصورت ہے، سب سے بڑھ کر آپ کی نند ہے۔ باہر جانے کی کیا ضرورت ہے؟ میں نے فیصلہ کر لیا ہے، شادی کروں گا تو بس مہرمہ سے۔ آپ ابا اور اماں سے بات کرو اور میرا رشتہ لے کر آؤ۔ حارث یہ کہہ کر چلا گیا اور رخسانہ پریشانی بیٹھی رہی۔ پھر اس نے والدین سے بات کی تو وہ بہت خوش ہوئے، لیکن وہ خود خوش نہیں تھی۔ اسے ہمیشہ مہرمہ سے نفرت اور حسد محسوس ہوتی تھی کہ اس کا ابا اور بھائی اس سے اتنا پیار کرتے ہیں۔ فیاض نے کبھی اسے اتنی اہمیت نہیں دی تھی جتنی اپنی چھوٹی بہن مہرمہ کو دیتا تھا۔ وہ گھر بھر کی لاڈلی تھی، گھر میں بیٹھے اس کی ہر خواہش پوری کر دی جاتی تھی۔ فیاض مہرمہ کی بات کو حرف آخر سمجھتا تھا، اوپر سے وہ خوبصورت بھی بہت تھی۔ رخسانہ کا دل کرتا تھا اس کے بس میں ہوتا تو مہرمہ کو اپنی زندگی سے نکال کر کسی سمندر میں پھینک آئے جہاں سے وہ کبھی واپس نہ آ سکے۔ گاؤں کی عورتیں بھی آ کر مہرمہ کی خوبصورتی، معصومیت اور پاکیزگی کے گن گاتی کہ مہرمہ بی بی کتنی معصوم اور خوبصورت ہے۔ رخسانہ کا بس نہیں چلتا تھا، کیا کرے؟ اب اوپر سے اس کے بھائی حارث کو بھی لڑکی پسند آ گئی تو وہ بھی مہرمہ۔ تو اب ہر جگہ سسرال اور مائکے میں مہرمہ کی خوبصورتی کے چرچے ہو گئے۔ شاید رخسانہ کی قسمت میں پس منظر میں ہی رہنا لکھا تھا۔ پہلے تو فیض حارث کے رشتے کے لیے نہیں مانے کہ ابھی مہرمہ بہت چھوٹی ہے، اور یہ بھی کہ ابھی وہ پڑھنا چاہتی ہے۔ بیٹیا ہمیں کوئی اعتراض نہیں، آپ اسے پڑھائیں، بس میرے حارث کے رشتے کے لیے ہاں کر دیں۔ یہ ہماری خوش قسمتی ہوگی کہ جہاں تک شادی کی بات ہے وہ مہرمہ کی تعلیم مکمل ہونے کے بعد کریں گے۔ رخسانہ کے ابا بولے، ابا آپ نے سنا نہیں کہ فیض کو رشتہ منظور نہیں، اور مہرمہ کا بھائی نہیں بلکہ بیٹیوں کی طرح پالا ہے اسے، وہ مہرمہ کے لیے غلط فیصلہ تھوڑی کرے گا۔ کیوں فیض، میں ٹھیک کہہ رہی ہوں نا؟ رخسانہ نے اپنی بات کی تائید چاہی۔ ہاں اچھا، رخسانہ ٹھیک کہہ رہی ہے، مہرمہ صرف میری بہن نہیں بلکہ بیٹی ہے۔ اور رخسانہ کے والد حیران تھے کہ ان کی بیٹی بھائی کے رشتے کی حمایت کرنے کی بجائے مخالفت کر رہی ہے۔ وہ پھر بھی بولے، بھائی صاحب آپ ایک دفعہ پھر سوچے، حارث گھر کا بچہ ہے، مہرمہ بیٹی کو خوش رکھے گا۔ اس نے اکبر شاہ سے کہا، ٹھیک ہے مجھے رشتہ منظور ہے، ابھی کوئی چھوٹی سی رسم کر لیتے ہیں، شادی مہرمہ کی تعلیم مکمل ہونے کے بعد کر لیں گے۔ اکبر شاہ نے رشتہ کے لیے ہاں کر دی۔ انہوں نے یہی سوچا تھا کہ لڑکا اچھا ہے، اس کی مہرمہ کو خوش رکھے گا۔ لیکن ابا، فیض جلدی سے بولا، فیض مہرمہ میری بیٹی ہے، جو فیصلہ کروں گا وہ ٹھیک ہوگا۔ فیض چپ ہو گیا۔ پھر ایک چھوٹی سی رسم کر کے اسے حارث کی منگیتر بنا دیا گیا۔ گھر میں مہرمہ اور رخسانہ کے علاوہ تقریباً سب خوش تھے۔
रुखसाना महरमा को भाभी नहीं बनाना चाहती थी और महरमा अभी ज़हनी तौर पर इस रिश्ते के लिए तैयार नहीं थी। महरमा ने फैज़ से लाहौर में अपने एडमिशन की बात की। पहले तो फैज़ रजामंद नहीं हुआ। महरमा, वहाँ इतनी चालाक लड़कियाँ होंगी, तुम्हें खा जाएंगी। मैं तुम्हें किताबें दिला देता हूँ, तुम घर में तैयारी करके पेपर दे देना। भाई, मैं अब बड़ी हो गई हूँ, छोटी बच्ची नहीं हूँ। आप अभी भी मुझे बच्ची समझते हैं। महरमा मुँह फुलाकर बोले। महरमा, मेरे लिए तुम हमेशा बच्ची रहोगी। तुम कभी इस हवेली से बाहर नहीं गई। पहले अब्बू के बजाय बनाए गए कॉलेज में पढ़ती रही, जो घर के पास है, और सारी लड़कियां तुम्हें अकबर शाह की बेटी होने की वजह से बड़ी इज्जत देती थी। बाहर हालात बहुत ख़राब है, मुझे डर लगता है तुम्हें कुछ हो ना जाए। फैज़ फिक्रमंदी से बोला। भाई, कुछ नहीं होगा, आप अब्बू से बात करें प्लीज़, मेरी खातिर भाई मान जाएं। वो रूहानी होकर बोली। अच्छा ठीक है, रोना मत, मैं अब्बू से बात करता हूँ और तुम्हारी भाभी और तौसीफ को देख लूँ, वरना वो नाराज़ हो जाएगी। वो दोनों बहन भाई हंस पड़े। फैज़ शाह ने अकबर शाह को मना लिया, लेकिन अकबर शाह ने कहा कि ख़वातीन की यूनिवर्सिटी में दाखिला करवाऊँ। फिर फैज़ शाह रुखसाना और अम्मा के साथ इसे भी ले आए और फैज़ शाह ने इसे लाहौर की ख़वातीन यूनिवर्सिटी में दाखिला लेकर दिया। वापसी पर फैज़ को कोई काम था। अल्लाह वसिया ने से कहा कि ख़वातीन को गाँव छोड़ कर आए, फिर मुझे ले आए। वापसी पर घर से थोड़ी दूर अल्लाह वसिया की आंख लग गई और गाड़ी दरख्त से टकरा गई, जिससे गाड़ी का नुकसान तो हुआ, लेकिन महरमा के माथे पर गाड़ी का शीशा टूट कर लगा और खून बहने लगा, जिससे वो बेहोश हो गई। रुखसाना और ज़ैनब बहुत परेशान हो गई कि फैज़ शाह नाराज़ होगा। अल्लाह वसिया भी परेशान था कि फैज़ शाह ने उसे जिम्मेदारी सौंपी, वो पूरी न कर सका ठीक से। इतने में गाड़ी उनके पास आकर रुकी, जिसमें से दो लड़के निकले। दोनों हुलियों से शहर के बासी लग रहे थे। इनमें से एक लड़के ने इससे कहा, क्या हुआ? फिर इसने कहा, वो घर छोड़कर आता है। पहले तो ज़ैनब बीबी ना मानी कि गांव वाले क्या सोचेंगे कि सैयदादियाँ एक अजनबी के लड़के के साथ आ रही हैं। वो तो आज तक किसी गैर मर्द के साथ कभी नहीं गई थी। वो बात करके वापस गाड़ी में बैठने लगी थी, लेकिन महरमा के पेशानी से बहते खून को देखकर परेशान हो गई। लड़के की बात मान गई और महरमा को चादर अच्छी तरह लपेटकर बाहर निकाला और इस लड़के की गाड़ी में बिठा दिया। अल्लाह वसिया भी साथ गया। इस तरह वो लड़का इन्हें घर छोड़ आया। फैज़ जब घर वापस आया तो पूरी बात सुनकर अल्लाह वसिया पर बहुत नाराज़ हुआ। तुम अंधे होकर गाड़ी चला रहे थे, तुम्हें पता भी था साथ घर की ख़वातीन है, फिर अजनबी के साथ इन्हें लेकर घर आ गया। शाहजी बड़ी अम्मा ने कहा था तो मैं ले आया। अल्लाह वसिया ने बोला। बस करो अल्लाह वसिया, मुझे तुमसे इस तरह की लापरवाही की उम्मीद नहीं थी, दूर हो जाओ मेरी नज़रों से। यूँ महरमा का यूनिवर्सिटी में दाखिले का पहला दिन कुछ न रहा। वो माथे पर जख्म होने की वजह से पहले हफ्ते की क्लासें ना ले सकी। इसके बाद वो जाने लगी। फैज़ शाह खुद बहन को यूनिवर्सिटी ले जाता और वापस ले आता। इस दिन के बाद इसने अल्लाह वसिया पर भरोसा नहीं किया था। अरहम अफंदी ने डॉक्टर फजीन पर जोर डालना शुरू किया। वो रिश्ता ले आए। शुरू में तो सरमद ना माने, फिर बेटे की मोहब्बत में मान गए और रिश्ता लेकर अकबर शाह की हवेली चले गए। सरमद बाहर बैठे और डॉक्टर फजीन घर के अंदर चली गई। रुखसाना इसे देखकर बोली, आप डॉक्टर फजीन हैं ना, लाहौर की मशहूर डॉक्टर? जी, आपने ठीक पहचाना, मैं डॉक्टर फजीन हूँ। वो धीमे लहजे में बोली, नूरान जन्नत आओ। देखो डॉक्टर फजीन आए हैं, ये लाहौर की बहुत बड़ी डॉक्टर हैं और इनका अपना हॉस्पिटल है। इनके शोहर भी बहुत बड़े आदमी हैं। रुखसाना हाथ लहरा कर मुलाजमों को इसके बारे में बताने लगी और डॉक्टर फजीन शर्मिंदा सी हो गई अपनी इतनी तारीफ सुनकर। इतने में ज़ैनब बीबी आ गई। वो बड़े एहतराम से डॉक्टर फजीन से मिली और नूरा को चाय लेकर आने के लिए कहा। डॉक्टर फजीन भी इस बावकार खातून से मुतासर हो गई थी। इतने में महरमा यूनिवर्सिटी से आ गई। अस्सलाम वालेकुम, इसने सबको सलाम किया। वालेकुम सलाम। डॉक्टर फजीन ने सलाम का जवाब दिया और काले रंग की चादर में इस गुलाबी मुखड़े वाली लड़की को देखा, जो शायद अपनी उम्र से छोटी लगती थी। स्कूल जाने वाली लड़की लग रही थी और इन्हें अपने बेटे की पसंद से दिल से अच्छी लगी थी। महरमा, कमरे में चली जाओ। ये कौन है? डॉक्टर फजीन ने पूछा। ये मेरी बेटी महरमा है, ज़ैनब ने बताया। माशाल्लाह बहुत प्यारी है, डॉक्टर फजीन ने कहा। इतने में अल्लाह वसिया इसे बुलाने आ गया। इतनी जल्दी आ भी गई? अभी तो आई है बेटे, बैठिए आप डॉक्टर साहिबा। रुखसाना जल्दी से बोली। नहीं शुक्रिया, फिर कभी आऊँगी। ये कहकर डॉक्टर फजीन चली गई। रास्ते में सरमन ने इसे बताया कि महरमा की मंगनी हो चुकी है और इसकी जल्द शादी होने वाली है। डॉक्टर फजीन ये सुनकर परेशान हो गई। अरहम को क्या बताने वाली थी वो बोली सी सूरत वाली लड़की इनके मन को पसंद आ गई थी।
گھر پہنچے تو ارحم بے صبری سے ان کا انتظار کر رہا تھا. علی بھی موجود تھا. ماما جلدی سے بتائے کیا کہا ان لوگوں نے؟ آپ بات پکی کر کے آئی ہیں نا؟ ارحم بے صبری سے بولا. ارحم بیٹا ابھی میں تھک گئی ہوں, رات کو بات کرتے ہیں. ڈاکٹر فرزین اپنے کمرے میں جانے لگی. ماما آپ ابھی مجھے بتائیں, کچھ گڑبڑ لگ رہی ہے مجھے, ارحم فکر مندی سے بولا. ارحم بیٹا بیٹھو میں سب بتاتا ہوں, سرمد افندی بولے. دونوں صوفہ پر بیٹھ گئے اور سرمد نے اسے بتایا کہ بیٹا اس کی شادی ہونے والی ہے, وہ کسی کی منگیتر ہے. نہیں پاپا ایسا نہیں ہو سکتا, وہ صرف میری ہے, میرا دل نے صرف اسے چنا ہے, وہ کسی اور کی کیسے ہو سکتی ہے؟ ارحم بیٹا جو میں بتا رہا ہوں حقیقت یہی ہے, تم اسے بھول جاؤ. جہاں تم کہو گے میں تمہاری شادی وہاں کروں گا. میرے بزنس سرکل میں ایک سے بڑھ کر ایک خوبصورت لڑکی ہے, سرمد بولا. پاپا مجھے نہیں پتا دنیا میں کتنی خوبصورت لڑکیاں ہیں, مجھے صرف ایک لڑکی سے شادی کرنی ہے اور وہ مہرمہ ہے, اس کے علاوہ اور کوئی نہیں. وہ تیز تیز بولتا کمرے میں چلا گیا. ارحم فرزین پکارتی رہ گئی. سرمد آپ تھوڑا صبر کر لیتے, میں اسے سمجھا دیتی. اتنی جلدی کس بات کی تھی؟ فرزین وہ کوئی کھلونا نہیں ہے جس کی تم ڈبل قیمت ادا کر کے اپنے بیٹے کے لیے لے آؤ گی. وہ اتنی جیتی جاتی لڑکی ہے, اس کے خاندان والے نہیں مان رہے تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ علی بیٹا آپ ذرا جا کر ارحم کو دیکھو. ڈاکٹر فرزین نے علی سے کہا. ٹھیک ہے آنٹی میں دیکھتا ہوں اسے. علی چلا گیا. ڈاکٹر فرزین سرمد کو سمجھانے لگی. اتنے میں ارحم کے کمرے سے آوازیں آنے لگی. ڈاکٹر فرزین اور سرمد بھاگ کر اوپر کمرے میں گئے تو ارحم کمرے کی چیزیں توڑ رہا تھا. اسے قیمتی ڈیکوریشن پیس کیا ہر چیز کا حلیہ بگاڑ دیا تھا. ڈاکٹر فرزین حیرت سے اپنے بیٹے کو دیکھنے لگی. انہیں اپنے بیٹے سے اتنی شدت پسندی کی امید نہیں تھی. کبھی بیٹے کی طرف دیکھتی, کبھی سرمد کی طرف, جیسے ان سے شکوہ کر رہی ہوں کہ ارحم کی ان حالت کی ذمہ دار آپ ہیں. علی ارحم کو سنبھالنے کی کوشش کر رہا تھا. ارحم کمرے کے وسط میں بیٹھ کر رونے لگا. ڈاکٹر فرزین بیٹے کے پاس آ کر دوجان میں بیٹھ گئی. ارحم بیٹا, مما آپ کے بیٹے کو اس سے محبت ہو گئی ہے, میں نہیں رہ پاؤں گا اس کے بغیر. مما پلیز کچھ کریں. وہ اپنے ہوش میں نہیں تھا. چھوٹے بچے کی طرح اپنی ماں سے ایک لڑکی کے لیے ضد کر رہا تھا. ڈاکٹر فرزین نے بیٹے کو ڈونٹ وری مائی ڈیئر سن, بیٹا میں ٹھیک کر لوں گی سب کچھ. ڈاکٹر فرزین اور سرمد افندی کے اس کے بعد 2 دفعہ اکبر شاہ کے پاس گئے, لیکن اکبر شاہ اور فیض شاہ نہ مانے. سرمد افندی نے ہر طرح سے لوگوں کو منانے کی کوشش کی لیکن وہ نہ مانے. اکبر شاہ نے کہا اگر میری بیٹی حارث کی امانت نہ بھی ہوتی تو بھی سید خاندان سے باہر کبھی اپنی بیٹی کا رشتہ نہ کرتا. ہم سید خاندان کے باہر اپنی بیٹیاں نہیں دیتے. ڈاکٹر فرزین اور سرمد مایوس ہو کر واپس آ گئے اور ارحم کو مہرمہ کو بھول جانے کے لیے کہہ دیا. ارحم چپ رہنے لگا. یونیورسٹی جاتا, واپس آ کر آفس چلا جاتا. اس موضوع پر دوبارہ کوئی بات نہیں ہوئی. ڈاکٹر فرزین اور سرمد سمجھے کہ ارحم نے حالات سے سمجھوتا کر لیا ہے اور اس لڑکی کو بھولنے کی کوشش کر رہا ہے. انہوں نے بھی اسے اس کے حال پر چھوڑ دیا. وہ نہیں جانتے تھے کہ ارحم مہرمہ کو بھولا نہیں بلکہ اسے پانے کی منصوبہ بندی کر رہا ہے. ارحم نے علی کے ساتھ مل کر مہرمہ کی یونیورسٹی کا پتہ لگایا اور اس کے آنے جانے کے بارے میں معلومات حاصل کی. مہرمہ کو بھائی چھوڑنے اور لینے آتا تھا. اکثر فیض لیٹ ہو جاتا اور مہرمہ کو انتظار کرنا پڑتا تھا. اس چیز کا اس نے فائدہ اٹھایا اور ایک دن چھٹی کے فوراً بعد یونیورسٹی گیٹ پر پہنچ گئے. علی نے یونیورسٹی کے گیٹ پر کھڑے گارڈ کو مہرمہ کو بلانے کے لیے کہا. مہرمہ گیٹ سے باہر آئی تو اسے فیض بھائی نظر نہ آئے. اتنے میں ایک لڑکا اس کے پاس آ کر بولا, مہرمہ بی بی آپ کے بھائی اس گاڑی میں انتظار کر رہے ہیں. مہرمہ اس کے ساتھ چلنے لگی, لیکن گاڑی کے قریب پہنچ کر اس نے دیکھا یہ گاڑی تو فیض بھائی کے پاس نہیں ہے. اسے کچھ گڑبڑ کا احساس ہوا. وہ واپس مڑنے لگی کہ پیچھے سے کسی نے اس کے منہ پر رومال رکھ دیا. وہ بے ہوش ہو گئی. علی اور ارحم نے اسے گاڑی میں ڈالا. سیکورٹی گارڈ دیکھ کر پیچھے بھاگا لیکن تب تک گاڑی چل پڑی تھی. اس نے گاڑی کا نمبر نوٹ کر لیا. اس لڑکی کو اس یونیورسٹی آتے ہوئے 3 ماہ ہو گئے تھے. ہر وقت نقاب میں رہتی تھی. گارڈ نے سوچا کہ اس کے بھائی کو فون کرے لیکن اس کے پاس تو نمبر نہیں تھا. چلو ابھی لینے آئے گا تو بتاتا ہوں. فیض شاہ گاڑی دوڑا کر گاؤں پہنچا. رخسانہ کو اتارا. اس سے بولا کسی کو بھی اس بات کا پتہ نہیں چلنا چاہیے. اور گاڑی بھگا کر لے گیا. پتہ تو چلے گا سب کو. فیض شاہ. رخسانہ نے خود کلامی کی. رخسانہ یہ موقع ضائع نہیں کرنا چاہتی. سامنے سے اسے اللہ وسیع آتا نظر آیا جو شاید کہیں جا رہا تھا. اللہ وسیع میری بات سنو, ایک کام ہے تم سے. رخسانہ اس سے بولی. جی بی بی جی آپ حکم کریں. وہ ادب سے بولا. جو بات آپ کو بتا رہی ہوں اسے غور سے سنو. مہرمہ یونیورسٹی سے کسی لڑکے کے ساتھ بھاگ گئی ہے. یہ بات پورے گاؤں کو شام ہونے سے پہلے پتہ چل جانی چاہیے.
نہیں बीबी जी, मैं ऐसा नहीं कर सकता। मैंने इस घर का नमक खाया और वैसे भी मेहरमा बीबी ऐसी कर ही नहीं सकती। अल्लाह वसिया ने नफ़ी में सर हिलाया। तुम्हारी मेहरमा बीबी ऐसी कर चुकी है। वैसे अल्लाह वसिया तो जिस दिन यूनिवर्सिटी से वापसी मेहरमा को चोट लगी थी, फैज शाह ने तुम्हारी कितनी बेइज्जती की थी। एक दफ़ा ना सोचा कि तुम कितने सालों से इस घर की खिदमत करते आए हो। तुम्हारी बीवी माँ साहब खिदमत करती हैं, क्या मिला तुम्हें? रुखसाना हाँ इसे जज्बात करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन मेहरमा बीबी अल्लाह वसिया ढीला पड़ चुका था। अल्लाह वसिया, मैं तुम्हें इस काम की कीमत दूंगी, वो भी मुंह मांगी। रुखसाना ने कहने के साथ ही बैग से कुछ पैसे निकालकर अल्लाह वसिया को दे दिए। बीबी जी, अगर किसी को पता चल गया ये बात मैंने फैलाई है। अल्लाह वसिया बोला, ये सब अब तुम पर मुनहसर है कि तुम कैसे ये काम करते हो। बस शाम का तक का टाइम है, रुखसाना कहकर हवेली में चली गई। अंदर गई तो ज़ैनब बीबी नूरा माई के साथ मिलकर अचार बना रही थी, क्योंकि मेहरमा को अचार बहुत पसंद था। कमरे में आकर इसने चादर बेड पर फेंकी और सोफे पर बैठ गई। इसके चेहरे पर लंबी सी खुशी थी। इसने एक तीर से 2 शिकार किए थे। मेहरमा बीबी, देखो अब क्या होता है। ना तुम फैशा की बहन रहोगी और ना ही हारिस की महबूबा। बदनामी के सिवा अब तुम्हारी किस्मत में कुछ नहीं है। अफसोस बेचारी मासूम तकीज़ा, जिसके किरदार की गवाही गाँव लेता था, अब वही गाँव तुम पर थू थू करेगा। मेरे हिस्से की खुशियाँ तुम लेती थी, अब मैं लूँगी और तुम रोगी। वैसे मेहरमा को अगवा किसने किया? मुझे क्या जो अगवा करे। हाँ, फैशा, आज तुम्हारे साथ बाजार जाना काम आ गया है। और वो यूनिवर्सिटी के सिक्योरिटी गार्ड के बारे में सोचने लगी। गार्ड ने इसे बताया था कि मेहरमा को अगवा किया गया है। वो 2 लड़कों ने इसे बेहोश करके गाड़ी में डाला और कहीं लेकर गए हैं। गाड़ी का नंबर इसे पता था, लेकिन रुखसाना ने इसे पैसे देकर इसका मुंह बंद करवा दिया। रुखसाना ने गार्ड का नंबर मिलाया और बोली, हाँ जी, आपको आपके पैसे मिल जाएंगे, बस अपना मुंह बंद रखना। वो वक्तन फ़वक्तन तुम्हें पैसे मिलते रहेंगे। रुखसाना ने फ़ोन बंद किया और उठकर वॉशरूम चली गई। अरहम मेहरमा को लेकर करीम के फ्लैट पर आ गया। करीम का जुनूबी पंजाब से ताल्लुक़ था और वो यहाँ पढ़ने के लिए आया हुआ था। मेहरमा अभी भी बेहोश थी। अरहम इसे बेड पर लटाकर बाहर गया। अली यार, ज़ीशान अभी मौलवी को लेकर आया नहीं और चाहता हूँ इसे जल्दी से वापस छोड़ आऊँ। अरहम बात कर रहा था कि ज़ीशान मौलवी के साथ अंदर आ गया। अरहम जल्दी से अंदर भागा, लेकिन मेहरमा भी बेहोश पड़ी थी। इसके सर से चादर थोड़ी सिरक गई थी, इसके बाल नजर आ रहे थे। एयर लिफ्ट इसके चेहरे पर आई हुई थी। अरहम इसे देखते देखते करीब आया। इसे अपना हाथ बढ़ाकर लिट को उठाने के लिए दरवाजे पर कोशिश की कि दरवाजे पर दस्तक हुई। अरहम यार, जल्दी से भाभी को लेकर बाहर आ, वापस यूनिवर्सिटी भी जाना है। हाँ अली, मैं आ रहा हूँ। इसने वापस मुड़ कर देखा तो मेहरमा को होश आ गया था। वो एक अजनबी को कमरे में देखकर हैरान रह गई। सबसे पहले चादर ठीक की और कमरा भी कोई और था। मैं किधर हूँ, आप कौन हैं? मैं यहाँ। इसका सर चकराने लगा। इसे पता चल गया कि इसे शायद अगवा किया गया है। मैं अरहम अफंदी, मेहरमा प्यार से बोला। मुझे यूनिवर्सिटी जाना है। मेहरमा जल्दी से दरवाजे की तरफ बढ़ी। इसके पहले कि वो बाहर निकलती, अरहम ने बाजू से पकड़कर पीछे खींचा। वो लड़खड़ाकर इसके सीने से जा लगी। वो जल्दी से पीछे हटी और जल्दी से चादर को ठीक किया। मुझे जाने दे प्लीज़, वो इल्तिजा करती हुई बोली। आप नहीं जा सकती, अरहम ने इसे अपनी नज़रों के सार में लेते हुए कहा। क्यों, आप कौन है? मुझसे क्या चाहते हैं? क्या बिगाड़ा है मैंने आपका? क्यों लाए हो मुझे यहाँ? मैं तो आपको जानती भी नहीं। क्यों किया आपने मुझे अगवा? वो जोर से चीखी। बोलो, क्यों अगवा किया मुझे आपसे निकाह करना है, इसलिए अगवा किया है। अरहम पुरस्कून लहजे में बोला। क्या? मेहरमा की हालत तो ऐसी थी कि काटो तो बदन में जान नहीं। वह हैरत से नौजवान को देखे जा रही थी, जो बिलाशुबा खूबरू नौजवान था। वो उसे ज़बरदस्ती अगवा करके यहाँ ले आया था और अब कह रहा था इससे निकाह करना है। इसे लगा कमरे की छत इस पर आन गिरी है। फैज शाह ने हर जगह मेहरमा को तलाश किया। हॉस्पिटल में ढूंढा, पार्क, मुर्दा खाना, हर जगह देखा। मेहरमा कहीं ना मिली। वो जब गाँव पहुँचा तो रात के 1 बज रहे थे। हवेली के बाहर गांव के लोगों का हजूम देखकर वो परेशान हो गया। गाड़ी से निकलकर तकरीबन भागता हुआ घर में दाखिल हुआ। सामने अब्बा सर पकड़े बैठे थे। बेचारा सारी रात बहन को ढूंढता रहा। अल्लाह ऐसी बहन किसी को ना दे, खानदान की इज्जत खाक में मिला दे। एक औरत बोली। जी फजीला बहन, आप ठीक कह रही हैं। पढ़ाई का बहाना बनाकर मेहरमा बीबी शहर गई और किसी के साथ भाग गई। अल्लाह तौबा तौबा। दूसरे ने कानों को हाथ लगाया। बस करो और आप सब अपने घर को चले जाएं। फैसा जोर से चीखा।
गांव की औरतें भी हवेली में जमा हो गई थीं। हमें भेजने से क्या तुम्हारी इज्जत वापस आ जाएगी? चलो बहनों, सब घर चलते हैं। हमें भी कोई शौक नहीं अपनी बेइज्जती करवाने का। फजीला ने बात सुनाई और बाकी सब औरतों के साथ बाहर चली गई। अल्लाह वसिया, फैज शाह जोर से दौड़ा। हवेली की दरो दीवार हिल गई। जी शाह जी, अल्लाह वसिया थर थर कांपने लगा। गांव वालों को ये बात किस ने बताई? कैसे पता चला इनको? फैज शाह ने से बाजू से पकड़कर सख्ती से पूछा। शाह जी, मुझे नहीं पता। तो जाओ पता करो, किसने ये गुस्ताखी की? दफा हो जाओ मेरी नजरों के सामने से। फैज शाह ने अल्लाह वसिया को जोर से धक्का दिया। फैज शाह, ऐसी बातें भला कहाँ चुपती हैं? आज नहीं तो कल पता चल ही जाना था। जब तुम्हारी अपनी बहन ने तुम्हारी और बाबा की इज्जत के बारे में नहीं सोचा, बाकी लोगों से क्या उम्मीद रखते हो तुम? रुखसाना इसके कंधे पर हाथ रखते हुए बोली। रुखसाना, तुम अपनी बकवास बंद करो। फैज ने सख्ती से उसका हाथ झटका। मुझ पर गुस्सा करने से क्या होगा? मैं जानती हूँ मुझे मेहरमा से भाभी वाली थोड़ी जलन होती थी, लेकिन अब वो मेरी भाभी बनने वाली थी। हाय हाय, इज्जत तो मेरे भाई की खाक में मिली। दुनिया वालों को क्या बताएगा कि इसके मंगेतर भाग गई? रुखसाना, चटाक की आवाज आई। फैज ने जोर से थप्पड़ उसके मुंह पर मार दिया था। रुखसाना लड़खड़ा कर गिर गई। तुमने मुझे थप्पड़ मारा? रुखसाना गुस्से से बोली। बेगैरत इंसान, बहन घर से भाग गई और हाथ बीवी पर उठा रहा है। रुखसाना दांत पीस कर बोली। फैज, चुप कर जा, अंदर जा। मेहरमा ने हमें कहीं का नहीं छोड़ा। तुम्हें कहता था बहन को इतना सर पर ना चढ़ाओ। आगे पढ़ने की क्या जरूरत थी? तो यूं आज हमारे सर में हाथ ना डाल कर वो जाती। बाबा ने फैज के पास आकर कहा। और एक तुम्हारी माँ इस वक्त से नीम बेहोश पड़ी है, जाकर इसे देख। फैज माँ के कमरे में गया। वो जायनमाज पर बैठी दुआ मांग रही थी। फैज नीचे इनके पास बैठ गया। मेरे हाथ लग जाए फिर क्या हशर करता हूँ, इसका दुनिया देखेगी। कितना प्यार दिया इसे, और उसके बदले में उसने भाई को क्या दिया? फैज गुस्से में उठकर टहलने लगा। फैज बेटा, बात सुनो, ये भी तो हो सकता है वो किसी मुसीबत में फंस गई हो। अम्मा बस कर दें, ऐसा कुछ नहीं हुआ। सारे हॉस्पिटल देख कर आया हूँ, सब खत्म। अब इस घर में कोई इसका नाम नहीं लेगा। फैज बोलते हुए कमरे से बाहर चला गया। रुखसाना जो दरवाजे की ओर में खड़ी थी मुस्कुराने लगी। यही तो सब चाहती थी, फैज के दिल से बहन की मोहब्बत निकल जाए, और कुदरत ने इसे कितना हसीन मौका दिया था। रुखसाना बेटा जाओ, फैज को समझाओ तुम। ज़ैनब ने रुखसाना से इल्तिजा की। जी अच्छा कहकर चली गई, और ज़ैनब बीबी जाए नमाज पर बैठकर बेटे की सलामती की दुआएं मांगने लगी। इन्हें ऐसा लग रहा था जैसे मेहरमा किसी मुश्किल में हो। या अल्लाह, मेरी बेटी की हिफाजत करना। वो ऐसी नहीं है, मैं माँ हूँ, इसे पाला है, जानती हूँ इसे। बस आप इस पर अपना रहम करना। वो रो रो कर दुआ मांगने लगी। मेहरमा दवाइयों के ज़ेरे असर सुबह तक सोती रही। इसकी आंख खुली तो उसने अपने आप को हॉस्पिटल के बिस्तर पर पाया। आहिस्ता आहिस्ता इसका दिमाग बेदार होने लगा। इसके जहन में पिछले तमाम वाक़यात एक फिल्म की तरह चलने लगे। किस तरह से इसे अगवा किया गया और ज़बरदस्ती इसका निकाह पढ़वाया गया। इसे वो सब एक डरावना ख्वाब लगा। आंखें बंद करके दोबारा खोली और इधर उधर देखा, लेकिन वो सब हकीकत थी। बाबा, भाई, मेरे बारे में क्या सोचा होगा? वो मुझे ढूंढ रहे होंगे। माँ कितनी परेशान होंगी। निकाह का कैसे बताऊंगी? कैसे बर्दाश्त करेंगे वो ये सब? इसी असना में दरवाज़ा खुला और जो शख्सियत अंदर आई, इसे देखकर वो शिश्ता रह गई। ये वो खातून थी जो उसके घर आई थी कोई 2.5 माह पहले। कैसी है मेरी बेटी? डॉक्टर फजील ने इसके माथे पर बोसा दिया। आप कौन हैं? मेहरमा ने पूछा। तुम रो क्यों रही हो? सब ठीक हो जाएगा, छोटा सा जख्म है। आप बिल्कुल ठीक हो तुम? डॉक्टर फजील ने उसे प्यार से देखा। मुझे घर जाना है, इसलिए आप प्लीज़ मुझे घर ले चलें। मेरे साथ बहुत जुल्म हुआ, आपको नहीं बता सकती। मुझे अपने भाई को बताना है। वो लड़के इसको नहीं छोड़ेगा। मेहरमा रोने लगी। बेटा रोते नहीं, हिम्मत करो। डॉक्टर फजील ने इसकी ढारस बनाई। मेहरमा का हाथ पकड़ लिया। मम्मा, मेहरमा को होश आ गया और हम दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। मम्मा, मेहरमा ने जल्दी से अपना हाथ खींच लिया। वो आंखें फाड़े कभी अरहम को देखती तो कभी डॉक्टर फजील की तरफ। वो एकदम से फिर अपने आप को गैर महफूज महसूस करने लगी थी। जो वो समझ रही थी ये शफीक सी खातून से घर ले जाएगी, वो तो अरहम की माँ निकली। खाला, आपकी बहू अब कैसी है? डॉक्टर नाजली बोली, लेकिन अंदर का माहौल देखकर चुप हो गई। बहू? मेहरमा को अब यकीन हो गई यह खातून अरहम की माँ है। वो जल्दी से बेड से उतरी और बाहर जाने लगी। बेटा कहाँ जा रही हो? डॉक्टर फजील ने इसे रोका। मुझे घर जाना है अपने। मेहरमा गुस्से से जवाब देती हूँ मुँह फेर गई। बेटा अभी तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं, मैं खुद तुम्हें ले जाऊंगी। बस थोड़ी देर बाद
बेहतर महसूस करोगी तुम। मुझे अभी जाना है, सब बताना है अपने भाई को। इसने अरहम की तरफ खुशीली नजरों से देखा। क्या बताना है भाई को? निकाह किया है, तुमसे कोई गुनाह नहीं किया मैंने। अरहम ने भी दूर दूर जवाब दिया। अरहम चुप कर जाओ, मैं बात कर रही हूँ ना। डॉक्टर फजील ने हाथ उठाकर इसे रोका। क्या बात करेगी आप मुझसे? आपके बेटे ने मुझे अगवा किया, जबरदस्ती निकाह किया। आप क्या बात करेंगी? मुझे तो लगता है आप भी अपने बेटे के साथ मिली हुई हैं। महरमा चादर ठीक करती हुई बोली। नाज़िन महरमा की बात सुनकर हैरत से अरहम को देखने लगी। अरहम ने महरमा को अगवा करके निकाह किया? महरमा बेटा घर जाकर बात करते हैं, यह हॉस्पिटल है, यहाँ बात करना मुनासिब नहीं। डॉक्टर फजील ने महरमा को देखकर कहा, आप मुझे घर लेकर चलें मेरे खुदा के लिए। महरमा ने रोते हुए हाथ जोड़ दिए। मम्मा महरमा को उसके घर लेकर चलते हैं। अरहम ने इसके आंसू बर्दाश्त नहीं हो रहे थे, इसलिए इसकी हालत के पेश नज़र इसने कहा। लेकिन बेटा, डॉक्टर फजील को बेटे पर बहुत गुस्सा है, जो पहले भी गलती कर चुका था और अब हालात की संगीनी को नहीं समझ रहा था। पता नहीं वहाँ कैसे हालात हो। मम्मा चलें। वो महरमा को हाथ पकड़कर बाहर ले जाने लगा। महरमा ने झटके से अपना हाथ छुड़वा लिया। अरहम बेटा बात सुनो, ये लड़का पता नहीं क्या करेगा, बिल्कुल पागल हो चुका है लड़का। डॉक्टर फजील अरहम और महरमा के पीछे भागी। नाज़िन सोचने लगी, क्या महरमा अरहम को कभी माफ़ कर पाएगी? महरमा, अरहम और डॉक्टर फजील जब गांव पहुंचे, पहर के 3 बज रहे थे। महरमा भागकर हवेली के अंदर चली गई। भाई बाबा मुँह ने पुकारने हुए ऊंचा ऊंचा रोने लगी। इसके सर से चादर गिर गई। बाजू पर भी अभी चोट बंधी हुई थी, पट्टी बंधी हुई थी। रुखसाना और ज़ैनब कमरे से बाहर निकली। ज़ैनब ने भागकर बेटी को गले लगाना चाहा। रुक जाइए माँ जी, पहले बेटी से पूछ तो ले, रात के साशी के साथ गुजार कर आई है। मुंह काला करके अब यहाँ क्या करने आई है? रुखसाना की आवाज़ नहीं, सीसा था जो महरमा के कानों में उंडेला गया। रुखसाना बेटी, पहले महरमा की बात तो सुन लो। ज़ैनब ने आस्ता से कहा। क्या सुने? ये लड़की हमारी इज्जत खाक में मिला कर आई है और गांव हम पर थू थू कर रहा है। महरमा, अब ये गंदा वजूद लेकर क्यों आई हो? रुखसाना ने हकीर अमेज़ लहजे में कहा। बस करें आप, ये मेरी बीवी है, अब आपको कोई लफ्ज़ नहीं बोलेंगी, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। अरहम जो भी अंदर आ रहा था, महरमा की चादर इसके सर पर डाली, जो बेहिस्सों हरकत खड़ी थी, जैसे कोई मौत हो। बकवास बंद करो। अकबर शाह ने अरहम के मुंह पर इतने जोर से थप्पड़ मारा कि वो 2 कदम पीछे जा गिरा। इसके बाद वो महरमा की तरफ बढ़े, इसके बालों से पकड़ लिया। क्या करने आई है अब यहाँ? हमारा अब कोई ताल्लुक नहीं तुमसे। अकबर शाह कोई बेटी नहीं, मर गई है जो हमारे लिए, तू हमारे लिए। बाबा, आप मेरी बात तो सुन ले, मैंने कुछ नहीं किया। महरमा ने हाथ जोड़े बाप के सामने। महरमा, कुछ नहीं सुनना, दूर हो जाओ हमारी नज़रों से, वरना तुम्हारी जान ले लूँगा। फैज शाह ने इसे गर्दन से पकड़कर दबोचा। छोड़ो महरमा को, वो सच कह रही है, इसका कोई कसूर नहीं। जो किया वो सब मैंने किया, मैं कसूरवार हूँ आपका। मुझसे बात करें आप। अरहम को अंदाज़ा नहीं था हालात इस नेज पर तक पहुँच जाएंगे। वो महरमा को फैज शाह से छुड़वाने लगा। मेरा बेटा ठीक कह रहा है। डॉक्टर फजील जो कब से चुप खड़ी थी, हालात की संगीनी को देखते हुए बोली। और डॉक्टर साहिबा, आप तो ये आपका बेटा है, आप 3 दफ़ा रिश्ता लेकर आई और हमने हर दफ़ा इनकार किया, तो आपके बेटे ने हमारी बेटी को भगा लिया। रिश्ता? रुखसाना के मुंह पर हाथ रखा। इन्हें याद था 3 माह पहले तो डॉक्टर फजील आई थी इनके घर, तो ये रिश्ता लेकर आई थी। महरमा ने तो बड़ा ऊंचा हाथ मारा है। इन्हें एक दफ़ा फिर महरमा से हसद हुआ। बाबा, मेरा कोई कसूर नहीं, एक दफ़ा अपनी बेटी की बात तो सुन ले, फिर जो सज़ा हो देना चाहे वो मुझे मंजूर हो गई। महरमा ने बाप के आगे हाथ जोड़े। अकबर शाह ने मुंह दूसरी तरफ फेर लिया। भाई, आपको तो यकीन है ना मेरे पे? मैं आपकी महरमा हूँ, मैंने कुछ नहीं किया। महरमा ने भाई के आगे हाथ पाँव जोड़े। रुखसाना ठीक कहती थी, मैंने इससे ज़्यादा तुम्हें अहमियत दी, लेकिन तुमने जो मुझे साल उठाकर चलने के काबिल भी नहीं छोड़ा। मर गया तुम्हारा भाई, दफ़ा हो जाओ यहाँ से। फैज शाह की बात पर इसकी आंखों में आंसू आ गए और वो बाहर चले गए। महरमा अपनी बदनसीबी पर वहीं बैठी रोने लगी। इसे यकीन था फैज़ भाई ज़रूर यकीन करेगा, लेकिन सब खत्म हो गया। वो खाली हाथ रह गई। वो आसमान की तरफ देखकर चीखने लगी, या अल्लाह, आप जानते हैं मैं बेगुनाह हूँ, मैं कैसे यकीन दिलाऊँ सबको? रुखसाना मुस्कुराने लगी। आज इसने वो सब पा लिया था जिसकी इसने हमेशा आरजू की थी। यह हवेली भी इसकी, फैज़ भी इसका। वो महरमा के लिए हवेली के दरवाजे हमेशा के लिए बंद कर दिए थे। फूफो, तो सीब भागता हुआ आया, महरमा के पास पहुंचा ही ताकि रुखसाना ने इसे उठा लिया।
بیٹا تمہاری کوئی پھپھو نہیں، یہ ایک بدکردار عورت ہے، چلو اندر چلتے ہیں۔ بیٹا اٹھا کر وہ اندر چلی گئی۔ ماں، مہرمہ نے روتا ہوا ماں کی طرف دیکھا اور زینب بے بسی کی حالت میں اپنی بیٹی کو دیکھتی رہی اور اس کے لیے کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ مہرمہ، ڈاکٹر فرزین نے مہرمہ کو اٹھانا چاہا تو وہ بے ہوش ہو کر ان کے بازو میں جھول گئی۔ ارحم جو حویلی کے صحن میں وسط میں کھڑا سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ یہ سب کیا ہو گیا۔ اس نے ایسا تو نہیں چاہا تھا، مہرمہ کو عزت سے اپنانا چاہتا تھا، لیکن حالات نے اسے مجبور کیا تھا کہ یہ سب کرنے پڑ۔ ارحم، مہرمہ کو اٹھاؤ، گھر چلتے ہیں۔ جی ماما۔ اس نے مہرمہ کو اٹھا کر گاڑی میں ڈالا اور گاڑی شہر کی طرف روانہ ہو گئی۔ مہرمہ کو شدید بخار ہو گیا۔ وہ چپ ہو کر لیٹی ہوئی تھی، کوئی بات نہیں کرتی تھی، بس چھت کو دیکھتی رہتی تھی۔ جو اگر ڈاکٹر فرزین باہر لے جاتی، خلاؤں میں گھومتی رہتی، جیسے اللہ سے اپنی قسمت پر شکوہ کر رہی ہوں۔ وہ جو اس گھر کی شہزادی تھی، بھائی کی لاڈلی تھی، باپ کی دلاری تھی، وہ ماں تو اس کی دوست تھی، سب کچھ اس کے لیے بدل گیا اور یہ سب ارحم کی وجہ سے ہوا تھا۔ اسے شدید نفرت محسوس ہوتی تھی اس سے۔ 15 دن گزر گئے لیکن مہرمہ کی حالت ویسی ہی تھی۔ ارحم کا گھر کم اور محل زیادہ تھا، دنیا کی ہر نعمت موجود تھی۔ گھر میں جم، سوئمنگ پول بنا ہوا تھا، گارڈن میں ہر طرح کے پھول تھے۔ سفید ماربل سے بنی سفید رنگ کی یہ کوٹھی سے قید خانہ لگتی تھی۔ ارحم کمرے میں آیا تو وہ بیڈ پر بیٹھی چھت کو دیکھ رہی تھی۔ مہرمہ، کیسی طبیعت ہے باپ کی؟ ارحم نے اس سے پوچھا۔ مہرمہ نے ایسی نظروں سے اسے دیکھا جیسے کہہ رہی ہو سب کچھ چھین کر پوچھتے ہو کیسی ہوں۔ وہ نظریں چراتا ہوا باتھ روم میں چلا گیا، اپنا چہرہ دھونے لگا۔ احساس ندامت سے اسے سکون نہیں لینے دے رہا تھا۔ مہرمہ، میں تمہارا مجرم ضرور ہوں، لیکن تمہاری محبت نے مجھے ایسا کرنے پر مجبور کر دیا ہے۔ اپنی عزت بناتے بناتے تم سے تمہاری عزت میں نے چھین لی۔ وہ باہر آیا تو وہ سو چکی تھی۔ وہ آ کر صوفے پر لیٹ گیا۔ جب سے وہ اس کے گھر آئی تھی وہ صوفے پر سوتا تھا۔ شروع میں تو مہرمہ نے اسے کمرے میں رہنے سے انکار کر دیا، لیکن پھر ماما نے اسے سمجھایا کہ بیٹا، میں مانتی ہوں وہ جو کچھ ہوا وہ سب برا تھا، سب میرے بیٹے کی غلطی ہے، لیکن اگر تم ایسا لگ رہو گی تو گھر میں نوکر ہیں، وہ کیا سوچیں گے؟ بیٹا، میں جانتی ہوں کہ یہ رشتہ تمہاری مرضی سے نہیں بنا، لیکن ان نوکروں کی نظر میں تم ارحم کی بیوی ہو تو بہتر ہوگا تم اس کے بیڈ روم میں رہو۔ ماما کی بات سن کر وہ رضامند ہو گئی تھی، لیکن اس سے بات نہیں کرتی تھی۔ ایک کمرے میں وہ اجنبیوں کی طرح رہتے تھے۔ ارحم نے بھی کبھی اسے ڈسٹرب نہیں کیا تھا۔ رات کو آتا، چپ کر کے صوفے پر لیٹ جاتا۔ جب وہ سو جاتی تو اسے دیکھ کر خود کو تسلی دیتا کہ ناراض ہی صحیح، مگر ہے تو اس کی بیوی۔ مہرمہ باقاعدگی سے نماز پڑھتی، قرآن پاک کی تلاوت کرتی اور ارحم کو اپنے انتخاب پر فخر محسوس ہوتا۔ سرمد افندی بزنس سے میٹنگ کے سلسلے میں لندن گئے ہوئے تھے۔ جب وہ واپس آئے تو مہرمہ کو گھر میں دیکھ کر حیران ہوئے تو ڈاکٹر فرزین نے انہیں سب بتا دیا۔ پہلے تو وہ ارحم افندی پر بہت ناراض ہوئے، لیکن پھر بیٹے کی محبت پر چپ ہو گئے۔ فرزین بہن نے ایک بار بھی تمہارے بارے میں نہیں سوچا، نورین ناراضگی سے بولی۔ جب اسے ارحم کی شادی کے بارے میں پتا چلا تو وہ افسوس کر رہی تھی۔ امی فرزین حالہ کیا کرتی ہیں؟ ارحم نے انہیں بتائے بغیر نکاح کیا۔ انہیں سب تب پتا چلا جب وہ لڑکی کو لے کر ہاسپٹل آئے۔ نازلین نے ماں کو بتایا تو اب فرزین اس لڑکی کو کیوں گلے لگا کر بیٹھی ہیں؟ نکال باہر پھینکے، نورین نے جواب دیا۔ امی کیسے؟ اس لڑکی کا اب اس گھر کے علاوہ کوئی سہارا نہیں، اس گھر والے اسے گناہ گار سمجھتے ہیں، نازلین نے ماں کو سمجھایا۔ پھر بھی بیٹا، میری کتنی آرزو ہے کہ میری بیٹی ارحم کی دلہن بنے، تمہاری خالہ بھی تو کتنی محبت کرتی ہیں تم سے۔ امی، آپ کے اور میرے سوچنے سے کیا ہوتا ہے؟ ہوتا تو وہی ہے جو اللہ کو منظور ہوتا ہے۔ میری قسمت میں ارحم نہیں تھا۔ نازلی کے آنسو آ گئے، لیکن جلدی سے صاف کر کے وہ ماں کو دیکھنے لگی کہ کہیں ماں آنسو نہ دیکھ لے، ورنہ وہ پریشان ہوگی۔ اور نورین تو بیٹی کی محبت سے واقف تھی کہ وہ دیوانہ وار ارحم سے محبت کرتی ہے، لیکن بیٹا پھر بھی مجھے فرزین اور ارحم سے یہ امید نہیں تھی۔ مجھے امی آپ کیوں بھول گئی ہیں؟ جب بابا کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا تو میں میٹرک میں تھی اور احمد 8ویں جماعت میں۔ انہوں نے کتنی ہماری سپورٹ کی۔ آج میں جو کچھ ہوں ان کی وجہ سے ہوں۔ ہم اس رشتے کو صرف اس نظر سے کیوں دیکھیں؟ بس اللہ ارحم کو خوش رکھے۔ امی، ویسے مہرمہ بہت خوبصورت ہے، معصوم صحیح اور بولی بالی صورت والی، نازلین نے ماں کے گلے میں باہیں ڈالتے ہوئے کہا۔ بیٹا، تم ٹھیک کہہ رہی ہو، کسی دن مجھے لے چلو، ارحم کی دلہن کو دیکھ لوں گی۔ نورین نے کہا، ٹھیک ہے امی، ابھی کھانا کھاتے ہیں، میں احمد کو بلا کر لاتی ہوں۔
6 माह गुजर गए थे, लेकिन अरहम अफंदी और महरमा की ज़िंदगी में कोई तब्दीली नहीं आई थी। बस इतनी सी आई थी कि अब महरमा डॉक्टर फरजीन और सरमद से बात कर लेती थी। अब तो डॉक्टर फरजीन के हॉस्पिटल में सबको अरहम के निकाह का पता चल गया था। वो दावत मांग रहे थे, लेकिन डॉक्टर फरजीन चाहती थी कि पहले इनके बेटे और बहू के दरमियान ताल्लुकात दुरुस्त हो जाएं, फिर वलीमा रखेंगी इन दोनों का। अरहम की वही पुरानी रूटीन थी, यूनिवर्सिटी से वापस ऑफिस। और अरहम इस दिन थोड़ी जल्दी आ गया, मगरिब की नमाज का वक्त था। कमरे में दाखिल हुआ तो महरमा जय नमाज पर बैठी दुआ मांग रही थी। या अल्लाह, आप तो जानते हैं मैंने तो कुछ आज तक किसी मर्द के बारे में नहीं सोचा। अपने आप को अपने शोहर के लिए पाकीज़ा रखा, मेरे दिल में सुकून डाल दे। वो शख्स मेरा शोहर है, लेकिन मेरा दिल इसको तस्लीम नहीं करता। या अल्लाह, जो मेरे लिए बेहतर है मुझे इस राह पर चला, मुझे गुनाहगार ना बना। महरमा गिड़गिड़ा कर अल्लाह से दुआ मांग रही थी। अरहम अफंदी दरवाजे से ही पलट आया। इसके दिल की कैफियत अजीब सी हो रही थी। वो लड़की अल्लाह से अपने शोहर के लिए दिली जज्बा डालने की बात कर रही थी, जिसके साथ इसने इतना बुरा किया। इसने तो कभी ईद के अलावा नमाज नहीं पढ़ी थी। इस दिन के बाद अरहम ने अपने आप को तब्दील कर लिया, बाकायदगी से नमाज पढ़ने लगा, कुरान की तिलावत करता, अल्लाह से अपनी गलती की माफ़ी मांगता। इसने अपने आप को महरमा के लिए तब्दील कर लिया। डॉक्टर फरजीन और सरमद अफंदी भी इस तब्दीली पर खुश थे। महरमा ने भी अरहम के बारे में सोचना शुरू कर दिया। वो इसका शोहर था, इस पर इख्तियारात रखता था। एक कमरे में रहते हुए कभी इसने इसको छूने की कोशिश नहीं की। इसका दिल आस्ता आस्ता बगावत करने लगा। वो अरहम को सोचना नहीं चाहती, लेकिन फिर भी पहले उसको सोचती रहती। वो इन लड़कियों में से थी जो अल्लाह की रज़ा पर राज़ी हो जाती हैं, और वो इसका मिजाजी खुदा था। और अल्लाह ने तो वैसे भी शोहर को इतने हुकूक दिए हैं कि अगर वो इससे निकाह ना करता तो वैसे भी इसकी इज्जत पामाल कर देता। वो क्या कर लेती। वो तो बेबस और मजबूर थी। अंकल और आंटी बहुत मेहरबान और शफीक थे। आंटी इसकी माँ की कमी पूरी करने की कोशिश करती हैं। आहिस्ता आहिस्ता से घर से और इसके बाशिंदों से उनसीयत से होने लगी। महरमा अपने दिल की कैफियत बदलने पर हैरान और परेशान थी, लेकिन किसी को बता नहीं सकती थी कि इसे अपने मुजरम से प्यार होने लगा है। इन्हीं दिनों आंटी ने घर में दावत रख दी, जिसमें हस्पताल का अमला, अंकल के बिजनेस के कुछ लोग, अरहम की यूनिवर्सिटी फेलो नौरीन नाजली भी आए। डॉक्टर फरजीन महरमा के लिए रेड कलर का फ्रॉक लेकर आई। रेड फ्रॉक में सर पर रेड नेट का दुपट्टा लिए वो बहुत प्यारी लग रही थी। अरहम की नज़रें तो बस इसका तवाफ कर रही थी, और महरमा भी अरहम की नज़रों को खुद पर महसूस कर रही थी। इसे सब अच्छा लग रहा था। आज वो खुलकर मुस्कुरा रही थी। इतने अरसे बाद इसे खुद भी पुरसकून लग रहा था। फरजीन और नौरीन दोनों बहनें बहुत प्यार से बातें कर रही थी। महरमा को अपना भाई याद आ गया। दावत ख़त्म होने के बाद वो कमरे में आ गई, लेकिन दिल कर रहा था अभी जाकर फैज़ भाई के गले लग जाए, जिन्होंने एक दफ़ा भी पलटकर इसे ना देखा था। हालांकि अरहम डॉक्टर फरजीन और सरमद अफंदी ने 2 दफ़ा मनाने गए थे, लेकिन अकबर शाह और फैज़ शाह ना माने। महरमा ड्रेसिंग रूम के सामने खड़ी चूड़ियाँ उतार रही थी। दिल दिमाग में बस फैज़ भाई और माँ चल रहे थे। अरहम ने पीछे से आकर इसे अपने साथ लगा लिया। महरमा, बहुत हसीन लग रही हो आज। ये रंग सिर्फ तुम्हारे लिए बना है। आज से पहले ये रंग कभी किसी को इतना खूबसूरत नहीं लगा होगा। आई रियली लव यू सो मच महरमा, तुम मेरी जान हो, मेरी ज़िंदगी हो। वो जज्बात की रो में बहता कहता गया। लेकिन महरमा का जिसका दिल कर रहा था फैज़ से मिलने का, अरहम के हाथ अपने जिस्म पर लगे जैसे सांप ने डस लिया हो। इसने झटके से खुद को अलग किया और बोली, लेकिन आई हेट यू मिस्टर अरहम अफंदी। महरमा, बस भी करो, माफ़ कर दो मुझे। मैं जानता हूँ सब गलत हो गया। मैं ऐसा नहीं चाहता था, लेकिन जब पहली दफ़ा तुम्हें कॉलेज में एडमिशन से वापसी पर देखा, जब तुम्हारे माथे पर चोट लगी थी, तो तुम पर दिल हार बैठा। मामा और बाबा 3 दफ़ा तुम्हारा रिश्ता लेकर गए, लेकिन आपके बाबा और भाई नहीं माने। महरमा, मैं पागल हो गया। मुझे लगा अगर तुम ना मिली तो मैं सांस नहीं ले सकूँगा। तो मैंने अली के साथ मिलकर ये मंसूबा बनाया कि तुम्हें अगवा करके तुमसे निकाह कर वापस यूनिवर्सिटी छोड़ आऊँगा, और फिर आपके घर वालों को मना लूँगा, ताकि तुम्हें कोई भी मुझसे छीन ना सके। लेकिन महरमा, सब कुछ मेरी सोच के बरक्स हुआ। मेरा यकीन करो, मैं ये सब नहीं चाहता था। तुम्हें इज्जत से बनाना चाहता था। महरमा, मेरी बदनसीबी देखो, तुम्हें पा लिया। तुम मेरी बीवी हो, मेरे पास हो, मेरे घर में हो, मेरे बेडरूम में, लेकिन फिर भी तुम मुझसे कोसों दूर हो। महरमा, मैं समंदर का वो किनारा हूँ जो समंदर के पास होकर भी प्यासा हूँ।
پھر دل کو یہ سوچ کر تسلی دیتا ہوں تم میری نظروں کے سامنے ہو، تم میری بیوی ہو۔ راتوں کو اٹھ کر تم سے چوری اپنی بیوی کو دیکھتا ہوں۔ محرمہ یقین کرو، ارحم افندی تمہارے لیے پاگل ہے۔ صرف تمہارے لیے میرے دل نے تمہیں پہلی دفعہ دیکھ کر چن لیا کہ یہ لڑکی ہی ارحم افندی کی دلہن بنے گی۔ محرمہ میری جان، میں بچپن لڑکیوں کے ساتھ پڑھتا آیا ہوں، میری بہت سی لڑکیوں سے دوستی ہے۔ یونیورسٹی میں ہزاروں لڑکیاں ارحم افندی پر مرتی ہیں کیونکہ میں سرمد افندی اور ڈاکٹر فرزین کا اکلوتا وارث ہوں۔ میرے لیے لڑکیوں کی کمی نہیں، میرے ایک اشارے پر لڑکیاں اپنی عزت پامال کرنے کے لیے بھی رضامند ہو جائیں گی۔ محرمہ میں ایسا نہیں ہوں، آج تک کچھ غلط نہیں کیا۔ میری کزن ڈاکٹر نازلی مجھے پسند کرتی ہے لیکن میرے دل میں کبھی اس کے لیے ایسے جذبات نہیں آئے۔ محرمہ سب کچھ ہے میرے پاس، لیکن ارحم افندی محرمہ شاہ پر دل ہار گیا، پاگل ہو گیا تمہارے لیے۔ بس میں تمہارا ہوں، صرف تمہارا۔ آئی لو یو۔ اس نے محرمہ کو گلے سے لگا لیا۔ ارحم پاگل ہو رہا تھا، اسے اپنی محبت کا یقین دلانا چاہتا تھا۔ محرمہ کا دل لفظ بلفظ اس کی باتوں پر یقین لے آیا لیکن دماغ ساتھ نہیں دے رہا تھا۔ ارحم ٹھیک ہے، تمہاری باتوں پر یقین کر لیتی ہوں، لیکن ارحم تمہارے پاس تو سب کچھ ہے، مجھ سے تم نے سب کچھ چھین لیا، میری عزت، میرا کردار، میری پاکیزگی، سب کچھ ختم کر دیا، پیار کرنے والا بھائی چھین لیا، میرا مان سب کچھ ختم ہو گیا، میں تو سر اٹھا کر چل بھی نہیں سکتی۔ محرمہ روتے ہوئے بولی۔ محرمہ پلیز سب بھول جاؤ، آج مجھے اپنا بنا لو۔ ارحم اس کے سر کو چوم کر بولا، تمہاری تو پہلے دن سے یہی خواہش ہے، کر لو اپنی آرزو پوری۔ محرمہ نے دوپٹہ اتار کر پھینک دیا۔ اس کا نوحیز حسن اس کو پاگل کر رہا تھا، اس کے لمبے ریشمی بال کمر سے نیچے آ رہے تھے، وہ قیامت ڈھا رہی تھی۔ لیکن ارحم 2 قدم پیچھے ہٹا اور دوپٹہ اٹھا کر اس کے سر پر ڈال دیا۔ نہیں محرمہ، میں ایسا نہیں ہوں۔ ارحم تو پھر میرا مان، میری عزت لوٹا دو، میں تو کل بھی تمہاری تھی اور آج بھی، لوٹا دو مجھے میرا بھائی، میرا دل کرتا ہے توصیف کو پیار کرنے کو۔ ارحم پلیز۔ وہ روتے ہوتے اس کے قدموں میں بیٹھ گئی۔ ٹھیک ہے محرمہ، جیسے تم چاہو ویسا ہی ہوگا، کل ہم گاؤں جائیں گے، ارحم تھکے ہارے لہجے میں بولا اور پھر کمرے سے چلا گیا اور محرمہ روتی رہی۔ حویلی میں بھی تو ایسی خاموشی اور اداسی چھائی تھی جو ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ اکبر شاہ بیمار رہنے لگے تھے، زینب بھی چپ چپ رہتی، بیٹی کو یاد کر کے روتی رہتی۔ فیض شاہ نے خود کو زمینوں کی دیکھ بھال میں مصروف کر لیا، تو صرف کبھی کبھی پھپھو کو یاد کر لیتا، اور رخسانہ جس نے سوچا تھا کہ مہمان کو نکال کر خوش رہے گی، حارث کو محرمہ کے خلاف بھڑکا کر اپنی مرضی کی اس کی دلہن لائے گی، لیکن وہ بہت بد زبان تھی، حارث کے ساتھ چلی گئی۔ اس نے گاؤں میں حارث کے ماں باپ کے ساتھ رہنا پسند نہیں کیا۔ حسن میں جلتے لوگوں کو شاید اللہ جلد ہی ہدایت نہیں دیتا، یہی حال رخسانہ کا تھا۔ اکبر شاہ، فیض شاہ، رخسانہ اور زینب سب دوپہر کا کھانا کھا رہے تھے جب حویلی کے دروازے پر گاڑی آ کر رکی۔ محرمہ اور ارحم افندی حویلی میں داخل ہوئے۔ رک جاؤ وہیں محرمہ، فیض شاہ نے ٹیبل سے اٹھتے ہوئے کہا۔ بھائی آج آپ کو میری بات سننی ہوگی، محرمہ بولی۔ مجھے کچھ نہیں سننا، چلی جاؤ واپس، کیوں بار بار ہمارے زخم تازہ کرنے آ جاتی ہو؟ فیض بھائی آج آپ کو اپنی بات سنائے بغیر ہم نہیں جائیں گے، ارحم بولا۔ واہ جی فیض، یاد آیا جس دن ہم محرمہ کا ایڈمیشن کروانے گئے تھے، وہ واپسی پر ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا، یہی لڑکا ہمیں گھر چھوڑنے آیا تھا۔ پتہ نہیں محرمہ کا اس کے ساتھ کب سے چکر چل رہا ہے، مجھے تو لگتا ہے محرمہ نے لاہور ایڈمیشن بھی اسی کی خاطر لیا ہے۔ بیچارہ میرا بھائی، جس کی خوشیوں کو یہ کھا گئے۔ توبہ توبہ، کیسی بے شرمی کی طرح منہ اٹھا کر آ جاتی ہے۔ رخسانہ جب بھی بولتی اس کے منہ سے محرمہ کے لیے انگارے ہی نکلتے، اور محرمہ تو بھابھی کی بات سن کر جیسے سکتے میں آ گئی۔ محرمہ بیٹی، زینب آگے بڑھی۔ ماں آپ محرمہ کے پاس نہیں جائیں گی، فیض نے اسے روکا اور آگے بڑھ کے ارحم کے گربان سے پکڑ لیا۔ بولو کیا کرنے آئے ہو یہاں؟ آپ بات سنیں گے تو بتائیں گے، ارحم نے گربان چھڑواتے ہوئے کہا۔ بولو۔ فیض نے گریبان چھوڑ دیا۔ پھر ارحم نے محرمہ کو اغوا کرنے سے لے کر نکاح کرنے اور ہاسپٹل لے کر جانے تک ساری بات بتا دی۔ واہ جی واہ، کیا سٹوری بنائی ہے تم نے، مجھے تو کسی فلم کی سٹوری لگ رہی ہے، رخسانہ نے تالی بجاتے ہوئے کہا۔ بھائی ارحم ٹھیک کہہ رہا ہے، اور یہ سب کچھ سچ ہے، محرمہ نے فیض سے کہا۔ محرمہ تمہیں کیا لگتا ہے میں ان من گڑت کہانی پر یقین کر لوں گا، اور اگر کر بھی لوں تو کیا تمہارا یہ مان اور عزت واپس لوٹ آ سکتا ہے؟ بولا محرمہ، کر سکتی ہو یہ سب تم؟
نہیں کر سکتی تم، گاؤں والوں کی نظروں میں ہماری عزت واپس نہیں لوٹا سکتی تم۔ نہیں مہرماں، چلی جاؤ یہاں سے، یہی بہتر ہے۔ بھائی میں نہیں جاؤں گی، آپ بے شک مجھے مار ڈالیں۔ مہرماں نے بھی مائی کو ویسے ہی جواب دیا، ٹھیک ہے تمہاری یہ خواہش میں پوری کر دیتا ہوں۔ اکبر شاہ نے آگے بڑھ کر اس کو گردن سے پکڑ لیا۔ چھوڑو مہرماں کو، اس کا کوئی قصور نہیں، مارنا ہے تو مجھے مارو۔ ارحم بھاگتا ہوا مہرماں کے پاس آیا۔ بڑی محبت ہے دونوں میں۔ فیض شاہ نے ارحم کو دھکیل کر حویلی سے باہر لے گیا اور راجو اور ہاشم سے کہا کہ مار مار کر اس کی ہڈیاں توڑ دو۔ ان دونوں نے ارحم کو مارنا شروع کر دیا اور مہرماں ارحم کو مار کھاتا ہوا چپ چاپ مار کھاتا دیکھ رہی تھی۔ ارحم حویلی میں زینب نے بھاگ کر مہرماں کو اکبر شاہ سے بچایا۔ بس کریں اکبر شاہ، بیٹی ہے ہماری، وہ دونوں سب سچ بتا چکے ہیں۔ قسمت کا لکھا سمجھ کر معاف کر دیں ان دونوں کو، پلیز میں آپ سے التجا کرتی ہوں، معاف کر دیں، زینب نے شوہر سے کہا۔ مہرماں اونچا اونچا ہانپنے لگی، سانس بند ہو رہی تھی۔ پھر اسے خیال آیا، فیض بھائی ارحم کو مار دیں گے۔ نہیں، وہ میرا شوہر ہے، وہ میری محبت ہے۔ وہ لڑکھڑاتے ہوئے باہر بھاگی۔ اکبر شاہ، رخسانہ اور زینب اس کے پیچھے بھاگے۔ ارحم کے ماتھے سے خون بہہ رہا تھا، اس کی شرٹ پھٹ گئی تھی لیکن پھر بھی مار کھاتے جا رہا تھا۔ بھائی مت مارے اسے، آپ کو اللہ کا واسطہ۔ مہرماں بھاگ کر فیض شاہ کے پاس آئی۔ بابا آپ روکے انہیں، وہ مار دیں گے اسے، اب وہ میرا شوہر ہے، خدا کے لیے روکے۔ مہرماں کبھی باپ کی طرف بھاگ کر جاتی منتیں کرتی اور کبھی بھائی کی طرف۔ ارحم کی حالت اس سے دیکھی نہیں جا رہی تھی، وہ جانتی تھی ارحم صرف اس کے لیے مار کھا رہا ہے اور ارحم کو مہرماں کو اپنے لیے تڑپتا دیکھ کر سکون مل رہا تھا۔ اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ مہرماں بھی اس سے محبت کرنے لگی ہے۔ اب مر بھی جاتا تو کوئی غم نہیں تھا، مہرماں کی محبت کافی تھی مرنے کے لیے۔ مہرماں کو اپنی چادر کا کوئی ہوش نہیں تھا، پتہ نہیں وہ کہاں گر گئی، اسے بس ارحم کو بچانا تھا۔ گاؤں کے لوگ اکٹھے ہو گئے تھے، سب کھڑے ہو کر تماشا دیکھ رہے تھے۔ اللہ وسیع بھی آ گیا جو کسی کام سے گیا ہوا تھا، اب اس کا ضمیر ملامت کر رہا تھا۔ یہ سب اس کی وجہ سے ہوا تھا، کاش اس نے رخسانہ بی بی کی بات نہ مانی ہوتی تو آج مہرماں بی بی کی یہ حالت نہ ہوتی۔ وہ جو پردہ کی پابند تھی آج گاؤں والوں کے سامنے چادر کے بغیر تھی۔ وہ بس اپنے شوہر کو بچانا چاہتی تھی۔ اللہ وسیع نے رخسانہ بی بی کی طرف دیکھا لیکن اس نے اللہ وسیع کی آنکھوں سے اشارہ کرتے ہوئے چپ رہنے کے لیے کہا، ماں آپ بھائی سے کہیں وہ ارحم کو چھوڑ دے۔ بھابھی آپ بھائی کو روکیں، وہ آپ کی بات ضرور مانیں گے، بچا لے میرے ارحم کو۔ ہم کبھی دوبارہ حویلی نہیں آئیں گے، بس اللہ کا واسطہ ہمیں جانے دیں، کوئی تو بچا لے میرے ارحم کو۔ وہ زمین پر بیٹھ کر رونے لگی۔ اس کی حالت دیکھ کر گاؤں والوں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے لیکن کسی میں اتنی جرأت نہیں تھی کہ فیض شاہ اور اکبر شاہ کو روکیں۔ ارحم مار کھا کر کے بے ہوش ہونے والا تھا، اس کا جسم زخموں سے چور تھا لیکن کانوں میں ایک آواز گونج رہی تھی، میرے ارحم کو بچا لو۔ لیکن مہرماں کی حالت دیکھ کر رونا بھی آ رہا تھا، دل کر رہا تھا جا کر اس کی چادر اڑا دے، اس کو چھپا لے، لیکن وہ ایسا نہیں کر سکتا تھا۔ مہرماں ایک دم سے اٹھی اور راجو اور ہاشم کو مارنے لگی، پیچھے ہٹو، چھوڑو اسے، کیوں اس کی جان لینا چاہتے ہو، ہم چلے جائیں گے یہاں سے۔ اس نے ارحم کو پکڑا اور جانے لگی کہ پیچھے سے دور سے دھکا پڑا اور وہ دونوں اندر منہ گر گئے۔ وہ دھکا اکبر شاہ نے دیا تھا۔ فیض شاہ، میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ پہلے اس لڑکے کو مارو اور پھر مہرماں کو، تاکہ مثال بن جائے اور ہمارے خاندان کو کوئی لڑکی آئندہ ایسی جرأت نہ کرے۔ فیض شاہ نے پستول نکالی اور ارحم کو کھڑا کر کے اس کے ماتھے پر رکھ دیا۔ مہرماں یہ دیکھ کر بھاگ کر ان کے ارحم کے سامنے آ گئی۔ بھائی مت مارو اسے، مجھے مار ڈالو، ارحم کو جانے دو۔ اس کے چہرے پر اور بالوں پر مٹی لگی ہوئی تھی لیکن اسے کوئی ہوش نہیں تھی۔ تمہاری بھی یہی خواہش پوری کر دوں گا، مرنا تو تم دونوں نے ہی ہے۔ وہ پستول کا ٹریگر دبانے ہی لگا تھا کہ آواز آئی، رک جاؤ۔ وہ کوئی اور نہیں، یونیورسٹی کا سیکورٹی گارڈ تھا۔ اسے دیکھ کر رخسانہ کا رنگ فک ہوا۔ بولو تمہیں کیا کہنا ہے؟ فیض شاہ نے کہا، بیٹا میں پیسے کے لالچ میں اندھا ہو گیا تھا، میرا ضمیر مجھے ہر وقت ملامت کرتا تھا، غریب ہوں، بیٹی کی شادی کرنی تھی، پیسوں کی ضرورت تھی اور آپ کی بیوی کی باتوں میں آ گیا۔ آپ کی بہن کا کوئی قصور نہیں، سیکورٹی گارڈ نے پیسے فیض کے ہاتھ میں تھما دیے اور ساری بات بتا دی۔ فیض شاہ نے مڑ کر کھا جانے والی نظروں سے رخسانہ کو دیکھا۔ شاہ جی مجھے بھی کچھ بتانا ہے، اللہ وسیع بولا۔ پھر اللہ وسیع نے گاؤں میں بات پھیلانے کی جرم کا اعتراف کر لیا۔ نمک حرام! فیض شاہ نے اللہ وسیع پر فائر کیا، وہ وہیں دم توڑ گیا۔ ارحم اور مہرماں حیرت سے یہ سارا کچھ دیکھ رہے تھے۔ فیض شاہ رخسانہ کی طرف بڑھا اور زور سے اس کے منہ پر تھپڑ مار دیا۔ رخسانہ میں تمہیں طلاق نہیں بھائی، مہرماں نے بھاگ کر بھائی کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ نہیں بھائی پلیز ایسا مت کریں۔ اس نے پکڑ کر توصیف کو آگے کیا جو یہ سب دیکھ کر رو رہا تھا۔ مہرماں تمہارا دل کتنا نرم ہے، اس عورت نے تمہیں بلکہ ہم سب کو بدنام کر دیا، کیسے معاف کر دوں اسے؟ بھائی اس کا فعل اس کے ساتھ ہے، آپ معاف کر دیں۔
اللہ بھی معاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ ارحم بیٹا، ڈاکٹر فرزین نے گلے لگایا۔ اسے اب پتہ چلا تھا کہ ارحم اور مہرمہ گاؤں گئے ہیں۔ وہ فوراً لاہور سے چل پڑی تھی۔ اب بیٹے کی حالت دیکھ کر پریشان ہو گئی۔ بے حس انسان کیا حالت کر دی میرے بیٹے کی، معاف نہیں کروں گی کسی کو۔ ارحم کو لے کر جانے لگی تو ارحم نے آواز دی، مہرمہ آؤ اپنے گھر چلے۔ مہرمہ بھی ان کے ساتھ جانے لگی۔ رکو مہرمہ، نہیں جائے گی، اکبر شاہ کی آواز آئی۔ سب پریشان ہو گئے۔ فیض شاہ ندامت سے سر جھکائے کھڑا تھا۔ وہ بھی باپ کی طرف دیکھنے لگا۔ اس طرح نہیں جائے گی، اب میں اپنی بیٹی کو عزت کے ساتھ رخصت کروں گا، ارحم افندی کے ساتھ۔ اس نے آگے بڑھ کر اپنی بیٹی کو گلے لگا لیا۔ سب مسکرانے لگے اور ارحم کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے۔ اذہان تنگ مت کرو، جلدی سے کپڑے پہنو، تمہارے ماموں آتے ہوں گے، عید کی نماز کا ٹائم ہو گیا ہے۔ مہرمہ نے اذہان کو ڈانٹا جو بیڈ پر اچھل کود کر رہا تھا لیکن کپڑے نہیں پہن رہا تھا۔ ابھی مریم کو بھی تیار کرنا ہے، فیض بھائی لینے آ جائیں گے۔ مہرمہ پریشان ہو رہی تھی، اس نے گاؤں جانا تھا۔ عید الاضحیٰ وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ منانا چاہتی تھی، ارحم نے بھی ساتھ جانا تھا۔ مہرمہ کی زندگی میں جو پریشانیاں تھیں سب ختم ہو گئی تھیں۔ ارحم کے ساتھ وہ بہت خوش تھی۔ ارحم نے آ کر مہرمہ کے ماتھے پر اپنے محبت کی مہر ثبت کی۔ ارحم بس کریں، اب ہمارے بچے ہو گئے ہیں، آپ کا پیار ابھی تک کم نہیں ہوا۔ مہرمہ نے مصنوعی غصے سے کہا۔ مہرمہ، پیار بھی کبھی کم ہوا ہے؟ تم تو میری جان ہو۔ ارحم افندی کی مہرمہ کے لیے محبت میں کبھی کمی نہیں آئے گی۔ اتنے میں مریم رونے لگی، دونوں اس میں مصروف ہو گئے۔ اتنے میں فیض بھائی، نازلی اور علی بھی آ گئے۔ نازلی کی ارحم کے دوست علی سے شادی ہو گئی تھی، دونوں بہت خوش تھے۔ سب ہنس کر باتیں کر رہے تھے۔ مہرمہ نے اللہ کا شکر ادا کیا، وہ بہت خوش زندگی گزار رہی تھی۔ ارحم بہت اچھے تھے، اس کی زندگی سے روٹھی بہاریں واپس لوٹ آئی تھی۔ اللہ نے انہیں جڑواں بچے دیے تھے۔ مہرمہ نے مسکراتے ہوئے ارحم کی طرف دیکھا۔ ارحم نے آنکھ مار دی۔ مہرمہ نے شرما کر مریم کو اٹھا لیا۔